बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे आज के देखने वालों को और हमारी बड़ी मुअज़्ज़ज़ मेहमान को हम अपनी आज की नशिस्त में खुशामदीद कहते हैं। हमें उम्मीद है कि हमारी जितनी पहली हमने नशिस्तें की हैं उसमें हमने जिन मौज़ूआत पे हमने बात करनी चाहिए है उसमें हमें जितना मज़ा आया है, क्योंकि हमने जिन मौज़ूआत पे बात की है उसमें हमें बड़ा रिच इंफॉर्मेशन का और नॉलेज का हमें एक फ्लो हमें हमेशा मिला है अपने मेहमानों से। तो हमारी आज की जो मेहमान है वो अपनी जगह एक बड़ी डायनेमिक शख्सियत है। इनका बहुत बड़ा नाम है अपने काम के हवाले से। निशात रियाज साहिबा, आप लोगों ने बहुत सारे लोग उनको जानते होंगे, क्योंकि पाकिस्तान में जब भी एजुकेशन की बात की जाएगी तो निशात रियाज साहिबा का नाम उन पायनियर्स में आएगा जिनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। तो मैं निशात रियाज साहिबा को अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। और इसके साथ साथ मैं वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म का थोड़ा सा दोबारा रिमाइंड कराती चलूँ कि ये जो हमने इनिशिएटिव लिया है इसका बुनियादी मकसद ये है कि हमारे मुल्क में ख़वातीन बहुत सारे शोबों में बहुत इनक्रेडिबल काम वो कर रही हैं, और उन कामों में ये ख़वातीन अक्सर इतनी मसरूफ़ होती हैं कि इन ख़वातीन के काम को डॉक्यूमेंट करना, ये खुद ख़वातीन जो काम कर रही होती हैं इनके पास बहुत कम टाइम मिलता है कि ये अपने काम को डॉक्यूमेंट कर सकें और ये अपने चैलेंजेस बता सकें, और साथ में इनका अपने शोबों में जो तजुर्बा रहा है उसकी बुनियाद पर इनकी जो रिकमेंडेशंस हैं वो सामने आए, ताकि उससे पॉलिसी मेकर्स हों, हम जैसे लोग जो फील्ड में काम करते हैं या जो इदारे काम करते हैं वो उससे मुस्तफ़ीद हो सके। सो बुनियादी मकसद हमारा वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान का बनाने का यही था कि हम निशात रियाज साहिबा जैसे ख़वातीन को सामने ले आएँ, इनके काम को मज़ीद पाकिस्तान के हर गोशे में पहुँचा सके, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दूसरी जगहों पे भी लोग इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, तो इनके काम को हाईलाइट कर दें। दूसरा एक इमेज हम ये भी वो करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम अपनी ख़वातीन के साथ बात करना चाह रहे हैं, क्योंकि हमारी अपनी ख़वातीन हमारा फ़ख्र हैं, चाहे वो पाकिस्तान के किसी भी शोबे में हो, किसी भी कोने में हो, उनका कोई जो भी ओरिजिन हो, लेकिन हमारी अपनी ख़वातीन इतनी डायनेमिक है, इनकी इतनी बड़ी कंट्रीब्यूशन है कि ये एक तरह से हम इनके स्ट्रगल को सेलिब्रेट कर रहे हैं और हम दुनिया को ये बता रहे हैं कि हमारे पास कोई ऐसा शोबा नहीं है कि जहाँ पे हमारे पास इस वक्त हमारी अपनी पायनियर ख़वातीन, अपनी डायनेमिक ख़वातीन, अपनी मंजी हुई जो लीडरशिप उनकी है वो हमारे पास इतनी अपनी मौजूद है कि हमारे पास अब भी टाइम और रिसोर्सेज इतने नहीं है कि हम इन सबको कवर कर सकें। सो यही वो बुनियादी मकसद था वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान का। और एक आखिरी जो मैं बुनियादी मकसद बताना चाहूँगी वो ये भी है कि हम चाहते हैं कि हमारे यहाँ और ख़वातीन लीडरशिप पैदा हो और यंग लड़कियाँ और ख़वातीन आएँ, डिस्पाइट जो चैलेंजेस हमारे इर्द गिर्द हैं, क्योंकि चैलेंजेस हर जगह होते हैं। लेकिन जब निशात रियाज साहिबा जैसी ख़वातीन के साथ हम मिलते हैं, इनके साथ बातचीत करते हैं, तो बहुत सारी ख़वातीन की हिम्मत बनती है, उनमें ये एतमाद पैदा होता है कि जिस तरह निशात रियाज साहिबा ने इनकी ज़िंदगी में, इनके काम में जो चैलेंजेस का इन्होंने मुकाबला किया, लेकिन आज अपनी जगह पे ये एक लेगेसी है, एक इनका ब्रांड बन गया है, तो दूसरी ख़वातीन को भी मोटिवेशन मिलती है कि इन चैलेंजेस के बावजूद वो कैसे अपना करियर बना सकती है, अपने रोल मॉडल्स जो हैं वो अपने पाकिस्तान में वो कैसे इनके साथ कनेक्ट हो सकती है। तो वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान प्लेटफॉर्म का ये भी मकसद है कि हम ख़वातीन लीडरशिप को अक्रॉस द बोर्ड जो है वो कनेक्ट करना चाह रहे हैं, ताकि वो एक दूसरे से सीख सके और एक दूसरे की काम आ सके अपने तजुर्बात के हवाले से, और हम एक दूसरे की उम्मीद बन सके, एक दूसरे का एतमाद बन सके। यही हमारा मकसद है, और इसी मकसद के लिए आज की जो गुफ्तगू थी उसके रखने का भी यही मकसद था कि ये जो मकासद हमने बयान किए हैं हम इस पे उनको अचीव कर सकें। लेकिन साथ में ये होता है कि मैं बड़ी एक्साइटेड होती हूँ, और हम वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान के अंदर हमेशा बहुत सारी चीज़ें नई तरीके से वो करना चाह रहे हैं। हम जब आज निशात रियाज साहिबा के साथ बात करेंगे तो हम इनकी पर्सनैलिटी को भी जानेंगे, इनके काम को भी जानेंगे, और इन्होंने जितने काम किए हैं। लेकिन साथ में ये है कि अगर हम एजुकेशन की बात करें, और पूरे पाकिस्तान में हमें ये भी नज़र आता है कि गर्ल्स एजुकेशन जो है आज तक एक ऐसा मैंडेट है कि जिसमें अभी भी हमारे बहुत सारे माइलस्टोन जो हैं वो हमने अचीव नहीं किए हैं। तो हम इनके साथ एक मौजू भी हमने रखा है कि हम इनकी पर्सनैलिटी को भी जानना चाहते हैं, लेकिन साथ में हम इस इशू को भी समझना चाहते हैं, क्योंकि हम वुमेन और गर्ल्स की जब बात करते हैं, ज़ाहिर एजुकेशन जो है वो एक की एस्पेक्ट है जिसको कभी भी इग्नोर नहीं किया जा सकता।
सो इनके साथ हम इस मौजू पे आज बात करेंगे। बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी बहुत सारे कमेंट्स किए भी हैं। निशात रियाज साहिबा को इस प्लेटफॉर्म पे पहले से ही इन्होंने वेलकम किया है और इतना ये हमारा ऑलरेडी शेयर हो चुका है। तो उनसे मैं जितने देखने वाले हैं, सुनने वाले हैं, उनसे मैं मेरी आज भी रिक्वेस्ट होगी कि वो हमारी बातों के दरमियान हमारे साथ अपने कमेंट्स शेयर कर सकते हैं, अपने सवाल शेयर कर सकते हैं। हमारी कोशिश होगी कि हम उनके सवालों को, उनके कमेंट्स को भी अपने साथ साथ शामिल करें और हम निशात रियाज साहिबा के साथ भी ये जो गुफ्तगू है ये शुरू करें। मैं आपकी तरफ आती हूँ और आपकी तरफ आने से पहले मैं ये ज़रूर कहूँगी कि निशात रियाज साहिबा उन ख़वातीन में हैं जो पूरे पाकिस्तान में मेरी इंस्पिरेशन है और इनसे जब भी मुलाकात हुई है तो बड़े अच्छे वाइब्स मिले हैं, बड़ी पॉजिटिव खातून है, बड़ा अप्रिशिएट करती है और सबको साथ लेकर चलने वाली खातून है। सो एक दफ़ा फिर मैं आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। साथ में इनका बहुत बड़ा इंट्रोडक्शन है, बहुत सारे इदारों के साथ इनका काम है, लेकिन इनकी आजकल ये ब्रिटिश काउंसिल के साथ डायरेक्टर एजुकेशन के उस सिलसिले में है। मेरे लिए इनकी आइडेंटिटी ये है कि ये एक एजुकेशन के हवाले से मैं सोची सबसे मुस्तनद जरिया मेरे लिए पाकिस्तान में अगर कोई हो सकता है तो मैं कहूँगी कि वो निशात रियाज साहिबा है। मेरे लिए इनका ये इंट्रोडक्शन है। बाकी ये हर इशू पे, बहुत सारे इश्यूज सोशल मीडिया पे हर जगह पे बोलती भी नजर आती हैं, जहाँ पे ख़वातीन और उसके इश्यूज होते हैं तो उस पर बोलती नजर आती हैं। काफ़ी पढ़ी लिखी खातून है, काफ़ी तजुर्बाकार खातून है और बड़ी खूबसूरत इलाके से इनका ताल्लुक़ है, गिलगित से इनका ताल्लुक़ है और बड़ी लाइवली पर्सनैलिटी है। सोशल मीडिया को जब इस्तेमाल करती हैं तो बहुत खूबसूरत तरीके से इस्तेमाल करती हैं। सो आप लोग वहाँ पे उनको भी ट्विटर पे और फेसबुक वगैरह पे ज्वाइन कर सकते हैं। सो मैं आपको वेलकम करती हूँ और सबसे पहले मैं आपको हमारे प्रोग्राम में जितने हमने भी बातें की हैं इस हवाले से आप जो भी आपके ख्यालात बात हमारे साथ आप कर सकते हैं, फिर इंशाल्लाह हम आगे प्रोग्राम की तरफ जाएंगे। थैंक यू वेरी मच शाद। जैसे कि आपका नाम है, शाद रहे, आबाद रहें और जिस तरह आप काम करती हैं, आई टेक दिस अपॉर्चुनिटी कि इस प्लेटफॉर्म पे सब ह्यूमन राइट्स पे बिलीव करने वालों की तरफ से आपका बहुत बड़ा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। आपके प्लेटफॉर्म का, जिसका नाम शायद वॉइसेस वुमेन है, लेकिन मेरे ख्याल में ये वॉइस ऑफ प्रॉस्पेरिटी है, वॉइस ऑफ पाकिस्तान है, वॉइस ऑफ एम्पावरमेंट है एंड वॉइस ऑफ दैट ड्रीम है और इंस्पिरेशन है जो कि हम में से पहले भी लोगों ने देखी और आगे भी देखने के ख्वाब रखते हैं। तो कंग्रेचुलेशंस, मुबारकबाद। आपने इस टाइम को, जो टाइम दुनिया में थोड़ा मायूसी का, थोड़ा सा कम सोचने का, पॉज करने का और होपलेसनेस का है, इस वक्त को इस पॉजिटिव साइड के लिए आपने यूज़ किया, इस ब्राइट इंटरवेंशन के लिए, विच इज़ प्रॉमिसिंग। कॉन्ग्रेचुलेशंस, ऑल द वेरी बेस्ट। आप, आपके साथ वालों को, आपका बेटा आपकी हेल्प कर रहा है, मैं देख रही थी उनको, और आपकी जितनी भी टीम है और वो सारी ख़वातीन जो आपके इतने बड़े बैनर के ऊपर आती हैं और वो उन सारी ख़वातीन जो उस बैनर पे नहीं आ सकी हैं, उनकी तरफ से सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वी सल्यूट यू, we are with you, we are besides you and we really need you. थैंक यू निशात साहिबा। आप जैसे लोग जब हौसला बढ़ाते हैं, आप जैसे लोग जब हिम्मत बंधाते हैं तो बहुत खुशी होती है और तवानाई और बढ़ती है। और मैं समझती हूँ कि आपने ये जो बड़ी प्यारी सी बात की कि ये जो टाइम थोड़ा सा गुजरा है कोरोना की वजह से, लॉकडाउन की वजह से थोड़े से लोग होपलेस हो गए थे। मैं भी शायद इनिशियली थोड़ा सा डाउन महसूस कर रही थी, इसीलिए वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान को इस दौरान इसलिए एक्टिवेट किया कि जब रोज इस तरह की गुफ्तगू होती थी तो मुझे जो एनर्जी, जो होप मुझे मिलती है, तो मैंने कहा ये बहुत बेहतरीन काम है। और फिर आप जैसे लोग हमारे लिए मशाले राह हैं, तो बिल्कुल बहुत शुक्रिया आपका अप्रिशिएट करने का। और ये हम सब के साथ करने का काम है। हम मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान हम सब का है कि हम सब इसको आगे कैसे लेके चलेंगे। सो आप ऑलरेडी इसका हिस्सा हैं, आपने ऑलरेडी मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स इसको अप्रिशिएट करती रही हैं। आज आपके साथ ये है कि आज आपको हमारे दोस्तों को जानने को मजीद बेहतर पता चलेगा। निशात साहिबा, मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा लोगों को मजीद पता चले कि आप, थोड़ा सा हम आपको पीछे लेकर जाना चाहते हैं। जब अपना करियर आप शुरू कर रही थी, आपका पैशन कहाँ से आया, आपने इस सफर को जारी कैसे रखा, तो वो जरा हमें वहां पे ले जाएं कुछ सालों पहले। सही है, शायद आपने क्या कहते हैं वो तार छेड़ दिए जो काफ़ी अरसे से किसी ने छेड़ ही नहीं है। मेरा ताल्लुक जी हुंजा, जो कि गिलगित बल्तिस्तान का एक छोटी सी वादी है, वहाँ से है। मैं अपने वालिदैन की सबसे बड़ी बेटी हूँ और हम 5 बहनें और एक भाई। तो एक बड़ी बहन का जो किरदार होता है
وہ شروع سے لے کے اب تک میرے ساتھ رہا ہے، اور ایک ایسی رسپانسبلٹی اور ایک ایسا برڈن تو نہیں کہوں گی، ایک آنر کے ساتھ ابھی تک رہ رہی ہوں. تو تعلق تو خیر پہاڑوں سے ہے، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جب میں نے آنکھ کھولی تو راکا پوشی کے سائے میں وہ جذبہ، وہ راکا پوشی کا مسٹیریس آؤٹ لک، اس سے ہم باتیں کیا کرتے تھے. بچپن میں بھی جب میں اداس ہوتی تھی تو جا کے سوچتی تھی کہ دیز ماؤنٹینز آر بیوٹیفل، بہت بہترین ہے، لیکن یہی ماؤنٹینز کبھی کبھی ہمارے لیے ہرڈل بھی بن جاتے ہیں ان ٹرمز آف ایکسس. تو شاید وہ اس ہرڈل کا میں نے بڑھتے ہوئے بہت سارے ایسے ہرڈلز دیکھے جو کہ میرے لیے ہی نہیں تھے بلکہ بہت ساری لڑکیوں کے لیے تھے. جی میری والدہ صاحبہ ایک پڑھی لکھی گھرانے کی تھیں، وہ ڈاکٹر بننا چاہتی تھیں، نہیں بن سکی. ماحول بھی تھا، قابل بھی بہت تھی، اور شاید وہ ڈاکٹر کیا بہت کچھ بن سکتی تھیں. میرے والد صاحب کا تعلق بھی بہت اچھی فیملی سے تھا، تو ایسے نہیں کہ میں کوئی انڈر پریویلیجڈ ایریا سے تھی. خدا نے مجھے بائی برتھ میرے کچھ کیے بغیر، ڈیزرو کیے بغیر، ارن کیے بغیر ایک اچھی فیملی میں آئی. لیکن جیسے کہ ہر لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے، ایک لڑکی کی رسپانسبلٹیز، ایک لڑکی کی سے ایکسپیکٹیشنز وہ ساتھ ساتھ رہیں. سرپرائزنگلی میرا شوق شروع سے جی میتھمیٹکس اور فزکس میں تھا. چھوٹی تھی اسی وقت سے وائرنگ کرتی تھی، سرکٹ بورڈز کھولتی تھی، ریڈیو خراب کرتی تھی، ٹیلی فون توڑتی تھی، دیکھتی تھی اندر کیا ہے. تو دس واز سم تھنگ ریئلی ویری ریئر، میری فیملی کے لیے بھی، ماں باپ کے لیے بھی. میری ماں تو پہلی بیٹی کو ڈاکٹر بنائے بغیر ان کا ممکن ہی نہیں تھا. وہ تو آپ سمجھیں کہ ان کی پہلی اور آخری خواہش یہی تھی کہ میری بیٹی ڈاکٹر بن جائے. somehow میتھمیٹکس کا بہت شوق رہا، فزسسٹ بننا چاہتی تھی. Anything to do with astronomy, anything to do with particle physics, anything to do with mathematics. somehow engineering، electronic engineering کا مجھے اجازت ملی گھر سے. اور میرے ماں باپ کو سلام ہے جنہوں نے بہت میرے رشتہ داروں اور سوسائٹی کو نہ کرتے ہوئے ایک انجینئرنگ یونیورسٹی میں داخلے کا موقع دیا. جب انجینئرنگ میں میرا جی ایڈمیشن ہوا تو مبارکبادی سے زیادہ افسوس اور ماں باپ کو سمجھانے والی کالز اور میٹنگز ہوئی، اور گھر پہ جو مہمان آتے تھے وہ بھی یہی کہتے تھے کہ بیٹی کو روک لو، مطلب قابل بیٹی ہے، بایولوجی میں بھی اس کے اتنے ہی نمبر ہے جتنے حساب میں، انجینئرنگ میں کیا کرے گی بھی تو نوکری نہیں ملے گی، ماحول ٹھیک نہیں ہے، فلانا. بہرحال جی سلام ہے ان والدین کو جنہوں نے اپنی بیٹی پہ ٹرسٹ کیا. ماں نے اپنی خواہشوں کو توڑا، پتھر رکھ کے مجھے انجینئرنگ یونیورسٹی میں بھیجا. تو اللہ کے فضل سے گلگت بلتستان کی پہلی انجینئر بننے کا مجھے موقع ملا، which I am really humble to the province and the university as well کہ انہوں نے ایکسیپٹ کیا. وہاں پہ اب انجینئرنگ یونیورسٹی میں کیا ہوا، ایک لڑکی کو انجینئر دیکھنا، ٹیچرز تک ڈسکریج کرنا، اٹس پارٹ آف ایوری باڈیز لائف. بہرحال جی میں نے انجینئرنگ کی. انجینئرنگ کر کے جب واپس آنے لگی تو رزلٹ کے آنے سے پہلے ہی مجھے 1-2 کمپنیز میں آفر ہوئی. اکثر یہ ہوتا ہے کہ کمپنیز آتی ہیں اور آ کے آپ کو اچھے اسٹوڈنٹس کو پک کر لیتی ہیں. تو 1-2 انجینئرنگ کی کمپنیز تھیں، انہوں نے ایک سندھ گھوٹکی میں ایک جاب کی آفر کی، اور ایک اسی طرح سے رورل پاکستان میں. تو میں نے کہا یار گھر جاتی ہوں، گلگت جاتی ہوں واپس، ماں باپ سے پوچھتی ہوں اور پھر اس کے بعد فیصلہ کرتی ہوں. راستے میں جی آپ کو پتہ ہے اسلام آباد سے گلگت جانا بہت آسان نہیں ہے، تو فلائٹس کے لیے انتظار کرنا پڑا. بہرحال جب میں فلائٹ میں بیٹھی، خدا کا کرنا یہ ہوا کہ ایک جو میری سیٹ پہ بندے بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا کہ ہم گلگت میں ایک گورا جس کو ہم کہتے ہیں گورے سے ملاقات ہوئی. اس نے پوچھا کیا کر رہی ہو، میں نے کہا یہ ہے، جو اپنی کہانی سنائی. اس نے کہا یار اگر گلگت جانا ہے تو ہم ایک ایجوکیشن کا پروجیکٹ شروع کر رہے ہیں، اور ہمیں اپنا آئی ٹی کے لیے، انفارمیشن ٹیکنالوجی کے لیے، کمپیوٹر سیٹ اپ کرنے کے لیے ایک بندہ چاہیے، وڈ یو بی انٹرسٹڈ؟ تو اس وقت میں نے کہا کہ دیکھیں میرا کام تو انجینئرنگ ہے، میرا کام ایجوکیشن تو نہیں ہے، لیکن کیونکہ ایریا آپ کا بڑا اچھا ہے ان ٹرمز آف دا تھیمیٹک ایریا، ایجوکیشن ہیز بین آلویز مائی پیشن. تو میں نے کہا کہ دیکھتی ہوں. ماں باپ سے جا کے پوچھا تو انہوں نے سب سے پہلے تو یہ کہا کہ نہ تم سندھ جاؤ گی نہ تم کہیں اور جاؤ گی، ایک تو تمہاری شادی نہیں ہوئی ہے، اکیلی ہو، پڑھنے کے لیے تمہیں بھیجا، مشکل سے 5 سال کے بعد واپس گھر آئی ہو، اب دوبارہ جانے کا کہہ رہی ہو، جو یہ کہہ رہا ہے بندہ اس کے ساتھ ملواؤ. باپ مجھ سے پہلے صبح 5 بجے تیار ہوا، اگلے دن مجھے اس بندے کے پاس لے گیا. بہرحال جی دن اس کے بعد ایجوکیشن میں قدم رکھا، اور جب دیکھا ریئلی
जब सही में देखा कि कम्युनिटी स्कूल क्या होता है, सही में जब मैंने बच्चे देखे स्कूलों के बाहर, मैंने टीचर्स को देखा, आप यकीन करें मेरी दुनिया बदल गई। और ये मैं कहने के लिए नहीं कह रही, मैं दिल से, मेरी रूह के अंदर वो टच किया। मैंने कहा निशात, तुम प्रिंटेड सर्किट बोर्ड तो बहुत अच्छे बनाओगी, लॉजिक मॉडल्स भी बनाओगी, शायद बहुत अच्छा, जी उस वक्त सैटेलाइट कम्युनिकेशन में मेरा थीसिस था और पीएचडी का ऑफर भी थी जर्मनी से, वो सब कुछ करोगी, लेकिन तुम्हारा वो एरिया जिसकी तुम पहली इंजीनियर हो, वन ऑफ द रियली वेरी फ्यू जो यहाँ तक पहुंची हैं, इसमें ये हाल है। और तुम्हें शायद अल्लाह ने इस तरह से मौका दिया, लोगों को तो नौकरियां नहीं मिलती हैं, तुम्हें तो बैठे बैठे यहाँ अपॉर्चुनिटी मिली है। जनाब, मैं एजुकेशन में आई, मैंने देखा, उसके बाद 5 जुलाई 1999 और आज का दिन और आगे आने वाली मेरी ज़िंदगी का हर दिन, हर लम्हा, हर मोमेंट एजुकेशन के नाम, तालीम के नाम और स्पेशली गर्ल्स एजुकेशन के नाम। एंड आई कैन सी कि शायद साहिबा के साथ शायद कोई, जी ओवर टू यू। आपका म्यूट है शायद, आपका माइक्रोफोन म्यूट है। हाँ बिल्कुल, हम आपको सुन रहे हैं। मैं थोड़ा सा आपको ही फोकस किया, खुद फ्रेम से थोड़ा सा निकल गई, क्योंकि आपकी बातें वाकई दिल को वो कर रही हैं। जी अच्छा, आप सुनना चाहती हैं? मैंने कहा बहुत ज्यादा हो गया। हाँ, तो मैं रुक जाती नहीं अच्छा, मैं कहा आप कंटिन्यू कर रही हैं। असल में ये जो मुझे खुशी एक बात की ये है, आज हम एक मैं कह रही एक और जो आपसे इंस्पिरेशन जो है ऑलरेडी आपने इतना कुछ किया है, लेकिन ये जो आपने बताया है अपने बारे में आज कि किस तरह से आपने वो एक डिफरेंट के एक स्टीरियोटाइप तो आपने वहीं पे छोड़ दिया कि नॉर्मली हमारे रिमोट एरियाज में लड़कियों को जो है वो इंजीनियर और मैथ्स और ये चीजें लोग नहीं एक्सपेक्ट करते, तो आपने तो शुरू दिन से एक स्टीरियोटाइप छोड़ दिया। लेकिन फिर आपका वो वही वाली बात है कि कहीं ना कहीं हमारे अंदर ये एक सोच बहुत गहरी होती है कि हम चाहते हैं कि हम अपने लोगों के बारे में सोचते हैं। इसलिए आप ये जो आपने एजुकेशन की बात की, कि मुझे लगा कि अगर मैं आई हूँ लेकिन कितनी वो और आ सकती हैं इस रास्ते पे, और शायद उनकी मुश्किलात ज्यादा है, इसलिए आपने वो गाइड करने वाला जो रोल है और लोगों के लिए रास्ते हमवार करने वाला रोल है, वो रोल आपने चुन लिया। और वो रोल आसान भी नहीं होता, उसका चुनना तो एक्साइट करता है, लोगों को एक्साइटिंग होता है, लेकिन बहुत मुश्किल भी होता है, आसान भी नहीं होता। और एजुकेशन ऑलरेडी बहुत हमारा आज भी एक बहुत ऐसा सेक्टर है कि जहाँ पे हम बदकिस्मती से वो प्रोग्रेस नहीं कर सके, जो कि बहुत सारे हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं, लोग हैं कि जिन्होंने वो तरक्की की है। सो बहुत शुक्रिया आपका, ये जो वो बताया आपने। और दूसरा आपने ये जो पहाड़ों का जिक्र किया, तो ये भी मतलब एक मिथ है कहीं के पे कि जो शहर में रहने वाले लोग होते हैं शायद वो बहुत ज्यादा चैलेंजेस ले सकते हैं या उनमें पोटेंशियल, तो ये भी आपकी बात है, बिल्कुल सही बात कि हम रहते, हमारी आइडेंटिटी पहाड़ों वाली और हमें पसंद भी है वो आइडेंटिटी, लेकिन वो हमारी पर्सनैलिटी में चीजें ऐड करती है, ना कि हमें पीछे रोकती है। सो ये आपने बहुत अच्छा बताया। और थोड़ा सा आपने वो लड़की होने का चैलेंज भी बताया कि आप सोच रही थी और आपकी फैमिली कह रही थी कि नहीं अब की शादी करवानी है, क्योंकि ये भी हमारे लड़कियों के लिए एक चैलेंज होता है। मेरा खुद का भी ये है कि जब मैं बहुत इनिशियल स्टेज में जब मैं थी, तो मैं अपनी एक उड़ान बढ़ रही थी और मुझे नहीं पता था कि मेरी फैमिली को मेरी शादी की कितनी फिक्र है। और मैंने वो दरमियान में मेरी शादी भी हो गई, बच्चे भी आ गए, लेकिन जो मेरा पैशन है मैं उस पर आज भी ज्यादा कायम हूँ, लेकिन घर को भी रखा हुआ है। आपकी भी जब हम देखते हैं आप अपनी फैमिली को भी साथ में कैसे मैनेज कर रही हैं और अपने का जो पैशन है उसको भी जो आप साथ लेके चल रही हैं, तो उसकी बड़े खूबसूरत एक इम्तिजाज है, एक वर्क लाइफ बैलेंस नजर आता है। सो थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग दीज एस्पेक्ट्स। आपका जब ये काम की जर्नी आपकी जो शुरू हुई है अभी तक जितनी आप आई हैं, कितना आपको लगा है कि जो आप करना चाह रही थी, जितना आप कंट्रीब्यूट करना चाह रही थी और जो आपने किया है, और कौन से ऐसे चैलेंजेस आए कि कहीं कहीं आपको ये एहसास हुआ कि आप तो करना चीजें चाह रही हैं, लेकिन कुछ इर्द गिर्द आप नहीं होते कि आपको थोड़ा सा महसूस होता है कि आपके सोच को बांधा जा रहा है और आपको, और फिर आप थोड़े से तो लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, लोग पीछे होना शुरू हो जाते हैं। मैं चाहती हूँ वो चैलेंज आप शेयर करें कि पैशन आपका कितना बेहतरीन था, आप आई, आपने बहुत कुछ किया है, लेकिन जाहिर है चैलेंजेस आए हैं, वो लम्हे भी हमारे साथ थोड़े से अगर शेयर करें, क्योंकि कुछ लोग इसमें पीछे हट जाते हैं। मैं नहीं चाहती कि लोग पीछे हटें।
بہت اچھا کہہ رہی ہیں شاد. اور واقعی میں ہر لڑکی کی جو ذرا آگے بڑھی ہے یا جو رک گئی ہے اس کے لیے مشکلات اور اس کے لیے ان مسائل کی ہر ایک داستان ہے. مطلب پوری داستانیں آپ لکھ سکتی ہیں. شاید اس طرح سے اس کیا کہنا چاہیے مشکل کے اسپیکٹرم میں اس طرح شاید نہ ہوں جتنا ہمارے زیادہ لڑکیاں فال کرتی ہیں. لیکن آپ کو چھوٹی سی مثال بتاتی ہوں. جی ہمارا سفر یوزولی گلگت ہنزا سے اسلام آباد ہمارا بیس کیمپ ہوتا ہے. اسلام آباد پہنچے بغیر ہم کہیں جا نہیں سکتے. تو جب مجھے لاہور بھی جانا ہو یا اسلام آباد کالج کے لیے بھی آنا ہوتا تھا تو بائی روڈ آنا ہوتا ہے ہمارے. تو بائی روڈ میں KKH پہ تقریباً 10 سے 12 گھنٹے کم از کم سفر ہوتا ہے اگر راستہ بھی ٹھیک ہو, گاڑی بھی ٹھیک ہو اور سارے حالات موسم بھی ٹھیک ہو. ٹھیک ہے جی. اور اتنے ہمارے مالی حالات نہیں تھے کہ ہم ہر دفعہ بائی ایئر آ سکیں. تو بائی روڈ اینڈ پبلک ٹرانسپورٹ یوز ٹو بی آور فرسٹ آپشن, اور میرے والدین کا بھی. پہلی جی آپ سب سے پہلے دیکھیں جذبات تو سب کچھ ہے, کمٹمنٹ بھی ہے, محنت جو میرے ہاتھ میں ہے میں کر سکتی ہوں. 22 گھنٹے جی پڑھتے تھے اور ہماری آنکھ کی جو ریڈنس اور بلیڈنگ ہوتی تھی وہ اپنی جگہ, لیکن وہ چیز جو ہمارے بس میں نہیں ہے. نیٹکو کا جی بس پبلک ٹرانسپورٹ کا سفر کرتے تھے. آپ یقین کریں کہ گلگت میں سیٹ پہ بیٹھنے سے لے کے اسلام آباد پہنچنے تک 12 سے 16 گھنٹے تک کسی بھی لڑکی کو واش روم کے لیے اترنے کی کوئی سہولت نہیں تھی. بالکل, یہ آلموسٹ ہر جگہ ہے. انسیڈنٹس ہوئے جی, کئی دفعہ انسیڈنٹس ہوئے میرے ساتھ, میری بہنوں کے ساتھ, میرے ساتھ جتنے پیسنجرز تھے, which I do not want to discuss but we can understand. یہ ایک بہت بیسک سی چیز ہے. آپ یقین کریں وہ جب میں بس میں جب بھی بیٹھتی تھی ہر وقت اپنے آپ سے وعدہ کرتی تھی کہ نشاط کچھ بھی تم بنو, اگر تم زندہ رہی اور کچھ کر سکتی تو سب سے پہلے ٹوائلٹس فار فیمیل اینڈ ٹیلنگ ڈرائیورز کہ بھائیوں جب آپ لوگ خود اترتے ہو اور سڑک کے کنارے اپنے آپ کو ریفریش کرتے ہو یا کسی ہوٹل میں جا کے کرتے ہو تو ان بہنوں اور ان کو بھی آپ پوچھا کریں. اگر ہم اترنے کی بھی کوشش کریں تو جن نظروں سے ہمیں دیکھتے تھے اور جس طرح سے, اب مسئلہ تو ادھر سے شروع ہوتا ہے, کہنے کو بہت چھوٹی سی چیز ہے. ٹھیک ہے جی, بس اڈے پہ پہنچ گئے, بس اڈے پہ پہنچ کے آپ نے اپنا سامان اٹھانا ہے تو کرٹسی جی ہمارے کلچر میں بہت ہے. ایسٹ کی جو ویلیوز ہیں اس کو میں I always appreciate, دنیا میں کہیں نہیں ملتا. and I think with challenges I must also appreciate کہ آپ کے لیے بس کا کنڈکٹر جس نے بے شک آپ کو واش روم نہ جانے دیا لیکن وہ آپ کا بیگ اتارتا تھا. وہ بھی میں نے چیزیں نوٹ کی کہ کس طرح سے وہ پوچھتے تھے باجی آپ نے کہیں آگے جانا ہے یا آپ اندر آ کے بیٹھ جائیں. so there are people who considered. بٹ جی پھر اس کے بعد جب یونیورسٹی پہنچے تو سب سے پہلے تو آپ کے ٹیچرز آپ کو کہتے تھے کہ آپ ایک دفعہ پھر سوچ لیں, یہ تو آپ کا ایریا ہی نہیں ہے. اگر آپ نے پڑھ بھی لیا, 1 سال کا پورا کورس ہوتا ہے ورکشاپ میں جس میں آپ کو پلمبنگ کرنی پڑتی ہے, الیکٹریکل کرنا پڑتا ہے, کارپینٹری کرنی پڑتی ہے انجینئرنگ میں, اور جن لوگوں نے انجینئرنگ کی ہے ان سب کو پتا ہوگا یہ لڑکیوں کا کام نہیں ہے. تو آپ کے پاس ابھی بھی ٹائم ہے, آپ کا اچھا CV ہے, آپ کا میرٹ, آپ جائیں دوبارہ سے, یا تو آپ ٹیچنگ کر لیں یا آپ ڈاکٹر بن جائیں یا کچھ بھی آپ کر لیں. بہرحال وہ آپ ایک کانسٹنٹ آپ کہیں نا ری ایٹریشن اور ڈسکریجمنٹ کہ یار تم نے چوز ہی فیلڈ غلط کی ہے. اس کے بعد دس از ناٹ اونلی فار انجینئرنگ, آئی ایم شیور سائنٹسٹ کے لیے بھی یہ ہوگا اور کہیں پہ جائیں تو ہم خواتین کے لیے یہ ساری چیزیں ہوتی رہتی ہیں. اس کے علاوہ ہر وقت آپ کے ذہن میں, ایک لڑکی کے ذہن میں جو ایک بات تھی کہ میں اپنے ماں باپ کی, اپنی فیملی کی, اور پھر اس سے بڑھ کے اپنے علاقے کی ساری غیرت, ساری عزت, سارے نارمز, ساری ویلیوز, کلچرل, ریلیجس, فیملی کی سب کی کسٹوڈین ہوں. خدا نخواستہ کہیں ایسی جگہ پہ میں ہنسی جہاں میرا ہنسنا صحیح نہ لگے, خدا نخواستہ کہیں ایسی جگہ میں کھڑی ہو کے بات کی جہاں پہ میری آواز لوگوں کو اچھی نہ لگے, خدا نخواستہ کسی ایسی جگہ چلی گئی جہاں مجھے میری ان ساری اقدار کو چیلنج ہو, خدا نخواستہ کسی طرح سے میں مشہور ہو گئی تو کیا ہوگا, میں سب سے پہلے تو اپنے ماں باپ کو کیا بتاؤں گی جنہوں نے اتنا رسک لے کے مجھے بھیجا ہے. آپ یقین کریں جب میں 2 ہفتوں میں مہینے میں ایک دفعہ لینڈ لائن کالز ہوتی تھی اور خط ہوتا تھا پوسٹیج کا بلو کلر کا لفافہ جی, جب فون کرتی تھی تو میرے والد صاحب پہلی چیز یہ پوچھتے تھے نشاط خیریت ہے, کوئی مطلب کوئی ایسا حادثہ یا کچھ تو نہیں ہوا.
because he was of course concerned about me, लेकिन he was also concerned about all those voices जो शायद उनके कानों ने, उनके दिलों ने ज़्यादा फील किया था। तो ये मसाइल तो मेरे ख्याल में उस लड़की, सिर्फ उस लड़की के लिए नहीं, उस लड़की से जुड़ी हुई माँ बाप, अगर बेटी है तो माँ, और हम सब के ऊपर है। और ये अब फिर आपको ये भी बताते हैं कि सिर्फ तुम्हारी वजह से तुम्हारा नहीं, तुम्हारी बहनों का अच्छा रिश्ता नहीं मिलेगा, सारा जो कि सब कुछ है। खुदा का शुक्र है कि इन सारी खवातीन जो यहाँ तक पहुँची हैं बहुत मसाइल में से गुजरी हैं। मतलब अगर किसी लड़के के पास पैसे नहीं होंगे, फाइनेंशियल कोई इशू होगा तो किसी यार दोस्त से मांग लेता है, कुछ भी कर लेता है, किसी दुकानदार से मांगता है। आप मांग सकती थी क्या यूनिवर्सिटी में किसी से, किसी भी गैर क्लास फेलो से या किसी से? बिल्कुल भी नहीं। क्या आप वो सारे जो प्रिविलेजेस, जो बहुत छोटी छोटी प्रिविलेजेस थी जो आपके मेल कोलीग्स को अवेलेबल थे, आपके लिए थे? बिल्कुल भी नहीं। इवन जी हमारा वाइवा होता था और वाइवा के अंदर हमारे बहुत सारे मोहतरम टीचर साहिबान ऐसे होते थे, कहते थे आपको कम अज कम इतने फुट का फासला रखना है बिकॉज यू आर अ गर्ल एंड आई डोंट वांट टू लुक एट यू। एंड दे वर इंजीनियर्स, दे वर हाईली एजुकेटेड इंजीनियर्स। मुझे उस बस के कंडक्टर जिसने मेरा सामान उठाया उसका ज़्यादा एहतराम है, और मेरे ख्याल में उसे एजुकेशन की ज़रूरत नहीं है, उसे बल्कि मुझसे उस रिस्पेक्ट की ज़रूरत है, और उससे मुझे हौसला मिला बजाय उस टीचर के जिसने मुझे हर तरह से डिस्करेज किया। एक फिर क्लास होती थी जी, मेरी क्लास में तकरीबन 5 हम लड़कियां थी, लेकिन उसमें कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे होते थे जिसमें इकलौती में होती थी, तो उसमें आई वाज नॉट अलाउड टू सिट इन द फ्रंट रो। वहाँ पे सारे लड़के बैठते थे और मुझे पीछे बैठना पड़ता था, सबसे पीछे बैठना पड़ता था, इसलिए कि मैं अपनी टीचर को नजर ना हो, और मेरी आवाज़ निकालना तो जी मजाल है, उसकी तो पॉसिबिलिटी नहीं है। बट अगेन एज यू सेड, ये चीज़ें मजबूत बनाती हैं, ये चीज़ें वो कहते हैं ना, जितनी ज़्यादा प्यास लगती है, जितना ज़्यादा आपको मुश्किलें पड़ती, इतना रिजिलियंट होता है। The only thing is कि अपने उस जज्बे को, होप को कभी भी, मरना तो दूर की बात है, मरने का ना सोचें, उस होप को आपने बढ़ाते रहना है, अलाइव रखना है। एंड ट्रस्ट मी, सीरियसली ट्रस्ट मी, मैं अपने दिल और रूह और जान और हर उससे ये कह रही हूँ कि कोई ऐसी चीज़ बनी नहीं है जो एक औरत की ताकत को, जो उस एक्स क्रोमोसोम को, उसकी स्टेबिलिटी को तोड़ सके। हम जैसे रेजिलिएंट खवातीन, जैसे रेजिलिएंट जितना बहादुर से बहादुर मर्द हो, वो हो ही नहीं सकता बर्दाश्त में, और कोई मुकाबला नहीं। मुझे बिल्कुल अंदाज़ा है मैं एक औरत हूँ, मुझे बिल्कुल अंदाज़ा है अपनी फिजिकल लिमिटेशंस का, मुझे बिल्कुल अंदाज़ा है उसी तरह अपनी पावर का, अपनी एनर्जी का, अपनी पॉजिटिविटी का। तो उसको नहीं भूलना, लड़ना भी नहीं, मुकाबला भी नहीं करना जी, बस मैंने आगे बढ़ना है और अपने साथ लोगों को आगे लेके जाना है। आप जज्बाती कर देती हैं वैसे शायद जी, आप जज्बाती कर देती हैं। नहीं, मुझे खुशी हो रही है बहुत ज्यादा। मैं आपको जिस तरह आप कह रही ना कि दिल व जान से और रूह की गहराइयों से आप जिस तरह बात कर रही हैं, तो मैं आपको बता सकती हूँ कि ये पहुंच रहा है मुझे, और सिर्फ मुझे नहीं पहुंच रहा, जितने लोग आपको देख रहे हैं ये उनको भी पहुंच रहा होगा। और ये आपकी वो ईमानदारी है अपने आप के साथ। सबसे पहले हमारी जो ईमानदारी होती है वो हमारे अपने आप के साथ होती है। आपने जिस तरह खुल के बात की है, मुझे आप पे फख्र है, और क्योंकि ये आपका वो कॉन्फिडेंस है कि जो आपने इन्हीं मुश्किलात को झील के पाया है, और ये आपने, क्योंकि आप मजबूत बनी है, तो आपकी मजबूती बात कर रही है। तो बहुत शुक्रिया ये शेयर करने का, क्योंकि ये जो आपने बातें की हैं, हो सकता है बहुत सारे लोगों को ये सुनने में चोटी लगे, लेकिन ये बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं। क्योंकि ये जो आपने बात की कि रोड और बस का सफर, हम अपने माशरे में चाहते हैं कि हम खवातीन के लिए एक साजगार माहौल बनाएं, लेकिन हम वो साजगार माहौल बनाने की जब बात करते हैं, चाहे वो किसी भी शोबे में हो, चाहे वो किसी भी दफ्तर में हो, जहां किसी भी माशरे में हो, ये जो चीज आप बता रही हैं, अगर हम इन चीजों के साथ उसको परखना शुरू कर दें, तो बहुत सारी बुनियादी चीजें हम आज तक नजरअंदाज करते आ रहे हैं। और मुझे जब आप बात कर रही हैं तो मुझे ऐसे लग रहा है जैसे आप मेरा एक्सपीरियंस बयान कर रही हैं।
क्योंकि मैं आज भी लोगों को कहती हूँ कि जब मैं 9वीं जमात की तालिबा थी और जब मैं पहली दफा पेशावर आई तो मैंने वो ड्रामों में जिस तरह एक ग्लोरीफाई किया था पेशावर को, तो वो उससे तो डिफरेंट था। लेकिन जब मैं आई और मैंने यहाँ पे लोगों को देखा, ख्वातीन को देखा, तो जब मैं वापस जा रही थी तो वो 3 घंटे मेरे 1000 सवाल मेरे जहन में उठ रहे थे कि मेरा दीर इस पाकिस्तान में 3 घंटों के फासले पे हम इतने सदियों दूर क्यों हैं, हमारी औरतें, हमारी ख्वातीन। और फिर वही वाली बात कि अगर वॉशरूम या नमाज या जो भी चीज है तो कोई फैसिलिटी नहीं है। और इस चीज को हम आज हम लोग कहते हैं 21वीं सदी है, इतनी चीजों पे हमने तरक्की कर ली है, आज भी ये चीजें कोई नहीं कंसिडर करता कि कितनी अहम है। सो हम तो शायद अभी जब मैं इन चीजों को जब मैं देखती हूँ तो फिर मैं कहती हूँ शायद हम अभी भी इस माशरे से कुछ ज्यादा ही मांग रहे हैं। जब हम बराबरी की बात करते हैं, मसावात की बात करते हैं, लेकिन जब मैं दीर में वोट की बात करती हूँ कि खवातीन को वोट दें, या हमारी जैसी खवातीन जब दूर दराज इलाकों में, अगर हमारे जो कबाइली इलाके हैं जो अभी मर्ज हुए हैं उसमें अगर खवातीन उठ के रोजगार का हक मांगती हैं तो फिर वो लोगों को वाकई लगता है, क्योंकि वो उन लोगों ने लाशूरी तौर पर जो बुनियादी चीजें हैं वो उस तरह से औरत के नजरिए से, औरत के लेंस से उन्होंने वो नहीं महसूस किया। लेकिन मुझे खुशी एक बात पे है कि अगर गिलगित बल्तिस्तान से आप निकली हैं, हुंजा से आप निकली हैं, अभी बहुत सारे लोग कमेंट्स में बता भी रहे हैं कि आप उनकी इंस्पिरेशन है, आप उस इलाके की अब नुमाइंदा है, आप फख्र हैं उनका। तो आज ये जो हम बात कर रहे हैं, या मेरे ख्याल में आपने इसमें, हम हमेशा जब ये काम करते हैं पूरी जिंदगी, तो हमने इन्हीं इश्यूज को मुख्तलिफ जगहों पे हाईलाइट करना इसलिए बेहतर जाना है कि हम चाहते हैं कि जिन मुश्किलात से आप गुजरी हैं, मैं गुजरी हूँ, हम नहीं चाहते कि जिस इमर्जिंग लीडरशिप की हमने अभी पहले बात की कि हम आज ये गुफ्तगू इसीलिए कर रहे हैं कि हम और औरतों लड़कियों का हिम्मत उनकी बंधा सके। और जो मर्द है, जब हम औरत की तरक्की की बात करते हैं तो हम ये कभी भी नहीं कहते कि हम मर्द को किनारे दीवार के साथ लगाना चाहते हैं। आज आप मौजूद हैं, मुझे आपकी फैमिली का वो नजर आता है अक्सर सोशल मीडिया पे। अभी आपके हस्बैंड आपको सपोर्ट कर रहे थे, मेरे अभी मैं ये बात शुरू कर रही थी, मेरे हस्बैंड इधर मेरे लिए चाय का कप छोड़ के गए हैं गरम गरम, क्योंकि इस्लामाबाद का मौसम आज बारिश हो रही है। तो यही फैमिली है कि मेरे वालिद, मेरे शौहर, मेरे बच्चे, ये हम इन सब के साथ मिलकर तरक्की करना चाह रहे हैं। हम अपने माशरे मैं लोगों को कहते हैं हम किसी को भी ऊपर नहीं देखना, हम सबको बराबर देखना चाह रहे हैं। सो थैंक यू सो मच कि आपने ये जो बातें की हैं, लोग भी देख रहे हैं और कमेंट्स भी आ रहे हैं। इसको मजीद थोड़ा सा आगे लेके चलते हैं। मुझे ये भी अंदाजा हो रहा है कि आप जब निकली हैं वहां से तो बहुत सेंसिटिव भी मुझे अब लग रही है कि किस तरह आप हर रवैये को देख रही हैं, और आपने जब अपने पिछले एक्सपीरियंसेस बता रही हैं तो आप हर चीज को किस तरह आपने वो अपने एब्जॉर्ब किया है, और अभी तक आपकी वो मेमोरीज में ये चीजें जिस तरह हैं, तो आप जैसे ही लोग ही बेहतरीन इनिशिएटिव फिर ले सकते हैं जिंदगी में दूसरों के साथ मिलके। आपके कुछ कुलीग्स भी यहाँ पे बता रहे हैं कि दे आर प्राउड के वो आपके कुलीग है, आपके साथ काम कर रहे हैं। खुशी मिलती है ये कमेंट्स सुन के। ये हमारे सबसे बड़े रिवॉर्ड्स होते हैं जब हमारे अपने लोग अप्रिशिएट करते हैं। आपकी जर्नी को थोड़ा सा आगे और लेके चलते हैं। जब आपने अपनी जगह बना ली, अपनी वो आप बड़े बड़े इदारों में आपने काम किया है, आज भी बहुत बड़े इदारे से वाबस्ता है, और मैं समझती हूँ जितना आपका रोल बड़े पोजीशंस पे पहुंचता है इतनी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा होती है। सो जब आपके पास इख्तियार भी आ जाता है, थोड़े से रिसोर्सेज भी आ जाते हैं, लेकिन आपका रोल मजीद चैलेंजिंग हो जाता है। पाकिस्तान में फिर आपने एजुकेशन पे जितना काम किया है ओवरऑल, वो आपका एक्सपीरियंस इन इदारों के हवाले से, फिर पाकिस्तान में ये जो माइंड सेट है, क्योंकि आप भी, मेरे ख्याल में कोई भी इस पर डिसएग्री नहीं करेगा कि जो इनलाइटमेंट की हम बात करते हैं तो सबसे पहला जो आता है वो एजुकेशन ही आती है। और अगर दुनिया में किसी कौम की तकदीर बदली है तो वो एजुकेशन से ही बदली है। आपने जितने चैलेंजेस को, इतनी चीजों को इतना मैनेज किया है तो इसलिए कि आप इतनी पढ़ी लिखी थी कि आपको ये सलाहियत, ये नॉलेज, ये स्किल्स मिले थे अपनी एजुकेशन की वजह से। सो जो आपका तजुर्बा है एजुकेशन सेक्टर में, आपने पूरे पाकिस्तान में जितना ये काम किया है, माइंडसेट आपको क्या नजर आता है? लोग इस चीज को अभी तक समझ क्यों नहीं रहे, इसकी अहमियत को? अगर आप इजाजत दें शायद, क्योंकि थोड़ा सा पीछे जाना चाहती हूँ। जरूर। देखें, असल बात यह है कि ये फसाना और दास्तान बहुत पुरानी है, और ये सिर्फ एजुकेशन की नहीं,
یہ ایک جینڈر کا اور جینڈر کے رولز کو نہ سمجھنے کی کہانی بہت قدیم ہے. اس کو ازل تو نہیں کہوں گی، لیکن آپ سوچیں، آپ نے پلیٹو کو پڑھا ہوگا، ارسطوٹل کو پڑھا ہوگا، سقراط کو پڑھا ہوگا. اس زمانے کی کوئی آپ ایک مجھے فیمیل اسکالر کا نام بتائیں. اس لیے نہیں کہ کوئی ایگزسٹ ہی نہیں کی ہوگی، اس لیے نہیں کہ وہاں کوئی عقل مند عورت نہیں تھی. پلیٹو نے جب اپنی دنیا کا سب سے پہلا اسکول بنایا، دی اکیڈمی، اس کے اندر خواتین کو آنے کی اجازت نہیں دی. چرچ نے خواتین کو آنے کی اجازت نہیں دی. آج کے دور میں اگر ہم دیکھیں تو ہارورڈ یونیورسٹی کا نام کس نے نہیں سنا؟ 250 سال کے بعد ہارورڈ یونیورسٹی کی پہلی پریزیڈنٹ بنی. آکسفورڈ یونیورسٹی کا نام کس نے نہیں سنا؟ دنیا کی ون آف دی اولڈسٹ یونیورسٹیز. 800 سال بعد، 8 سینچریز کے بعد وہاں پہلی فیمیل ریکٹر بنی. اب آتے ہیں پاکستان کی طرف. نمبرز آپ کو پتہ ہیں. آپ پنجاب یونیورسٹی جو ہماری سب سے قدیم یونیورسٹی ہے، وہاں پہ تقریباً 130 سال کے بعد ہماری پہلی فیمیل وائس چانسلر آئی. 250 سال ہارورڈ نے انتظار کرایا. 800 سال یعنی 8 صدیاں آکسفورڈ نے انتظار کرایا. ایک بہت ینگ پاکستان میں ہارڈلی ود ان 73 ایئرز آف انڈیپینڈنس 130 سال کے بعد اپنی فیمیل وائس چانسلر بنائی. حالات اتنے بھی برے نہیں ہیں. آپ ہر پروونس میں دیکھیں. میں جی بی کا باعث ہوگا اگر میں صرف جی بی کو مینشن کروں، لیکن آپ اٹھا کے دیکھیں پائلٹس ہماری، آپ دیکھ جنگجو سے لے کے ملٹری سے لے کے جرنیل سے لے کے ججز سے لے کے اسپورٹس وومن سے لے کے ڈاکٹرز سے لے کے ہمارے سولجرز پاکستان پولیس کے اندر سے لے کے آپ جیسی ایکٹیوسٹ سے لے کے سائنس اینڈ سوشیولوجی، ہیومینٹیز، پالیٹکس تک ہماری خواتین گئی ہیں آگے اور جا رہی ہیں. مسائل ہیں، بالکل ہیں. چیلنجز ہیں، بالکل ہیں. لیکن اگر آپ ہماری عمر دیکھیں انڈیپینڈنس کے بعد اور ان مسائل، انہیریٹڈ مسائل کے ساتھ اگر دیکھیں تو بہت ہم بہتر ہیں. جو ہمیں ویسٹرن ورلڈ نظر آتا ہے یہ تو 600-700 سال پرانی ڈیولپڈ نیشنز ہیں جنہوں نے ابھی تک سیکھا ہے. ہڈن فگرز ایک ایسی مووی ہے، آپ ضرور لوگ دیکھیے گا، جس میں ان کچھ خواتین کے بارے میں بتایا گیا ہے جنہوں نے ہیلپ کی اراؤنڈ ناسا پروجیکٹ. ایک میتھمیٹیشین تھی جس نے ایکچولی اس روبوٹ کا ڈیزائن بنایا، پھر اسی طرح سے جس کی ہیلپ سے ایسٹروناٹ جا سکے. کتنی انسنگ ہیروز ہیں، ان کی لائف میں انہیں کچھ نہیں ملا، البتہ بعد میں وہ ڈاکیومنٹ ہوئی. ہمارا مسئلہ پتہ ہے کیا ہے؟ ہمارا مسئلہ ایشو بھی اتنا نہیں ہے. ایشوز ہیں، ہماری وومن ریزیلینٹ ہیں، آئیں گی، آپ جیسے لوگ ہیں، نیٹ ورکس ہیں، انشاءاللہ ضرور آگے آئیں گی مسائل میں. مسئلہ آپ نے بہت پہلے اسی انٹروڈکشن میں بتایا تھا. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ادھر ہم لوگ کسی بھی ہیرو کو، وہ مرد ہو یا عورت ہو، اس کی زندگی میں اپریشیٹ نہیں کرتے. اگر کریں تو خواتین کے اس حوصلے کو، اس جذبے کو، اس سفر کو ریکگنائز ہی نہیں کرتے. کیا کیا شاد بیگم نے؟ اپنی زندگی بنا لی، ٹھیک ہے، بہت سارے شاد بیگم سے بہت سارے مسائل میں. نشاط ریاض نتھنگ. میں تو خیر کوئی چیز ہی نہیں ہوں، میں تو ایک بالکل نا چیز ہوں. لیکن آپ دیکھیں وہ ہماری رول ماڈلز جن کا ذکر آپ کو ٹیکسٹ بکس میں ملتا ہے، ان کا ذکر آپ کو کریکلم میں ملتا ہے، کیا ان کا ذکر ہمیں ڈرامے میں ملتا ہے؟ کیا ان کا ذکر ہمیں نیوز پیپرز میں ملتا ہے، بریکنگ نیوز میں آتا ہے؟ کہاں ہم اپنے رول ماڈلز ڈھونڈیں؟ رول ماڈلز ہیں، کم ہیں، بالکل کم ہیں. لیکن جتنے ہیں ان کی قدر، ان کو ڈاکیومنٹ کرنا، ریکارڈ کرنا، وہ بہت ضروری ہے. آپ نے جو اپنا بینر بنایا ہوا ہے، آپ نے، آئی ایم ناٹ شیور کہ آج کون سا آپ کا سیشن ہے، لیکن جس طرح آپ ڈاکیومنٹ کر رہے ہیں اور لوگ دیکھ رہے ہیں، دس از واٹ جہاد از، دس از واٹ اسٹرگل از. بس صرف فرق یہ ہے کہ ان امپورٹنٹ کانورسیشنز سے آگے بڑھ کے امپورٹنٹ ایکشن کی طرف جانا ہے. اب وہ ایکشن پہ بعد میں بات کرتے ہیں کہ what needs to be done. بٹ آئی تھنک اتنا ہوپلیس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. وی ہیو ایشوز، وی ہیو پرابلمس، اور ان میں ٹائم بھی لگے گا. لیکن جو جذبہ پاکستان اور ایسٹرن عورت کے اندر ہے، جس خمیر میں ہم پلے ہیں اور جن مشکلات میں ہم نے تھرائیو کرنا سیکھا ہے اور سانس لینا سیکھی ہے،
मैं तो कहती हूँ इसको आप क्वांटिफाई ही नहीं कर सकते, कोई ऐसा मीटर ऐजाद ही नहीं हो सकता जो इसको मेजर कर सके, टूट जाएगा। तो वो उस जज्बे को रखें, इंशाल्लाह वी विल डू इट। बिल्कुल, थैंक यू सो मच। आपकी बंदा मैं सोच रही हूँ आप बातें करें मैं सुनती जाऊं, क्योंकि आपकी हर बात जो है वो सीधे आपके दिल से निकलती है और आपका तजुर्बा, आपकी मोहब्बत, सारी चीज उसमें नजर आती है। और ये आपने बहुत अहम बात की जिसका हमने शुरू में भी जिक्र किया कि हमें लगता है कि जो चीजें हुई हैं वो ट्रांसफर नहीं हुई हैं, उसके ट्रांसफर होने में अगर हम किसी और को इल्जाम देते हैं तो हमें खुद भी थोड़ा सा इल्जाम लेना होगा। हम हर चीज किसी और पे नहीं डाल सकते हमेशा, जिस तरह हम हमेशा मतलब मसले की सिर्फ निशानदेही जरूरी नहीं होती, बल्कि उसके लिए हल में अपना किरदार भी जो है वो आइडेंटिफाई करना पड़ता है और प्ले करना पड़ता है। तो आपने बहुत अहम बात की, और मेरे ख्याल में अगर ये हो जाए जिसकी तरफ आपने निशानदेही की है, तो वाकई हमारे पास इतने एग्जाम्पल्स है, जिस तरह मैंने शुरू दिन से बात की कि वुमेन वॉइसेस पाकिस्तान के अंदर हमने अभी सिर्फ अपनी खवातीन के साथ बात करना शुरू की है, और मेरे लिए बड़ा मुश्किल होता है ये डिसाइड करना कि मैं किस खातून के साथ पहले बात करूं। और ये पूरी 2-3 महीनों का हमारा ये बना हुआ है कि जब हम बात करते हैं और हम डाइवर्सिटी भी लाने की कोशिश कर रहे हैं सेक्टर्स में भी, और हम नहीं कर रहे, ये डाइवर्सिटी मौजूद है, सेक्टर्स में भी मौजूद है, तजुर्बे में भी मौजूद है, और ये सारी, और ये जो आपकी ये जो ओपननेस है जिस तरह से आप शेयर कर रही हैं, ये बहुत सारी खवातीन में है। लेकिन सही बात है कि मिल के कुछ चीजें करने की होती हैं। सो मैं यही कहूंगी कि मैं इस पे मजीद बात इसलिए नहीं करूंगी क्योंकि आपने बड़ा की मैसेज दे दिया कि हमारे अपने रोल मॉडल्स हैं, हमारे पास अपनी मिसालें हैं, सिर्फ ये है कि उनको हमने उसका इआदा करना है, खुद भी सीखना है और दूसरों को भी वो दिखाना है। सो थैंक यू सो मच ये शेयर करने का, और साथ में अपने जो हिस्ट्री का वो दिया है वो भी बड़ी खूबसूरत आपने दी है कि पिछली ये जो हमारा पदरसरी का जो हम कहते हैं या खवातीन को इग्नोर करने का, तो ये तो बहुत शुरू से चला आ रहा है, और अभी इसमें बहुत तब्दीलियां भी आ रही हैं। बहुत तब्दीलियां ये आ रही हैं कि बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहां से अब खवातीन मुख्तलिफ शोबों में अगर उभर के आ रही है, तो नॉट नेसेसरली कि उन्होंने निशात रियाज साहिबा से मिल के ये किया है, लेकिन कहीं ना कहीं से वो आपकी और मेरी और हम खवातीन की वो एफर्ट कहीं ना कहीं अपना असर दिखा देती है, और फिर ये होप बनता है, सिलसिले बनते हैं और लोग उस पर चलना शुरू हो जाते हैं। जहां तक होपलेसनेस होने की बात है, तो मैं समझती हूँ कि आपने यहाँ पे भी बहुत बड़ी प्यारी बात की कि खवातीन के पास पता नहीं एक चीज ये है, मेरे ख्याल में कुछ लोगों ने इसमें कमेंट्स में भी लिखा है, जो कि आपको जानते होंगे कि रियाज साहिबा वो खातून है कि वो मुश्किल में भी मुस्कुराती हैं, एक स्माइल आपको देती है। सो और ये मैं समझती हूँ कि ये खुदा ने खवातीन को जो मिजाज दिए उसमें शायद कुछ ऐसा होगा कि इसमें रिजिलियंस जो है, ना घबराना, जल्दी हार ना मानना, अपना हौसला मजबूत रखना, ये उसमें है। और फिर ये आखिरी एक बात करूंगी, आप भी बहुत ट्रेवल करती हैं, मैं भी बहुत ट्रेवल करती हूँ। जब हम बहुत सारे लोगों ने स्टीरियोटाइप्स बनाए हैं, अगर मैं किसी तरीके याफ्ता मुल्क में जाके किसी फोरम पे बात करती हूँ तो फिर लोग मुझसे पूछते हैं, अच्छा आप पश्तून हैं, अच्छा आप पाकिस्तान से हैं, अच्छा आप ये कैसे आपने किया है ये, तो मैं कहती हूँ क्यों हम नहीं कर सकते। सो ये स्टीरियोटाइपिंग भी मौजूद होती है कि अच्छा अगर आप पाकिस्तान से हैं, अगर आप पश्तून हैं, या अगर आप गिलगित बल्तिस्तान से है या किसी दूर दराज के इलाके से है, इसका मतलब है कि आप नहीं कर सकते। सो ये होता है। और हम ये भी बात करते हैं कि आज अगर पाकिस्तान की हम खवातीन की रेजिलियंस की बात करें, तो इन सारी मुश्किलात के बावजूद जिस तरह के नाम आ रहे हैं, जिस तरह की खवातीन आ रही हैं, तो हमें अपनी खवातीन पर फख्र है और वो रहेगा, और ये सिलसिला भी इसी तरह जारी रहेगा। ये जो आप बातें कर रही हैं ये तो दिल में उतर रही है, लोगों के कमेंट्स भी आ रहे हैं। आपका ये जो यहाँ पे मैं आपसे थोड़ा सा एक और भी पूछना चाह रही हूँ क्योंकि हमारी डिस्कशन बड़ी इंटरेस्टिंग है। खातून होना जो हमारा है, आप पूरे पाकिस्तान में जाते हैं, मुख्तलिफ लोगों से मिलते हैं, मुख्तलिफ जगह वो काम करते हैं, आपको कभी लगा कि आपका खातून होना, मर्दों के साथ बात करना या उनके साथ इंटरेक्ट करना, या आप जब रिमोट एरियाज में जाते हैं तो या लोग आपकी बात नहीं सुनते, आपके साथ मिलते नहीं हैं क्योंकि आपके काम की नीयत ऐसी है कि आप पूरे पाकिस्तान के अंदर फैला हुआ है, तो इस तरह के कोई रवैये आए आपके सामने कि जिसमें आपको लगा कि शायद खातून होना आपके लिए थोड़ा सा एक लिमिटेशन है, या क्योंकि मुझे लगता है कि शायद
میں اپنا ایکسپیرینس ابھی نہیں بتانا چاہوں گی کیونکہ وہ میں آپ کا سننا چاہ رہی ہوں، کیونکہ یہ بھی ایک اسٹیریوٹائپ بنا ہے کہ خواتین کو ویلکم نہیں کیا جاتا یا ان کو سنا نہیں جاتا. میں چاہتی ہوں اس پہ بھی آپ تھوڑی سی بات کریں. ٹھیک ہے، تھینک یو شاد. پہلے تو آپ نے کامنٹس کہے اور لوگوں کا بتایا، مجھے نظر نہیں آ رہے لیکن ڈیپلی ہمبلڈ، بہت شکریہ. یہ جو بھی کہہ رہے ہیں دس از دیئر کائنڈنس ناٹ مائن، بٹ آئی ایم ریئلی ہمبلڈ اینڈ تھینک یو. بڑائی ان کی ہے. آپ نے جو بات کی ایکسپیرئنس پاکستان کے اندر، جی موقع ملا کافی دنیا میں گھومنے کا، پھرنے کا، لوگوں سے ملنے کا، بڑے بڑے ایجوکیشنسٹ سے، سائنٹسٹ، پولیٹیشنز، اسٹیٹس، میں تو نہیں کہوں گی کبھی بھی اسٹیٹس پرسن سے، اور اس کے علاوہ اپنا سب سے زیادہ پاکستان کے اندر رورل اربن ہر جگہ. اگر آپ مجھ سے سچ پوچھیں تو میرا ایکسپیرینس بہت مختلف رہا ہے. یا تو یہ ہمارے اگین میرا بلیف ایسٹرن ویلیوز کے اوپر اور کلچر کے اوپر اتنا زیادہ ہے کہ جہاں ہم میں کمیاں ہیں اس کے ساتھ ہمارے کلچر کی رچنس بہت زیادہ ہے. سندھ، انٹیریئر سندھ میں جائیں، صدرن پنجاب میں جائیں، K2 کے نیچے آپ سکردو میں جائیں، چترال کی پہاڑیوں میں جائیں، بلوچستان کے ایریاز میں جائیں، خزدار میں جائیں، یا آپ KP میں کہیں پہ بھی چلے جائیں، کہیں کشمیر کی وادیوں میں چلے جائیں، آپ یقین کریں کہ مجھے ایسے لگا اور میرا ایکسپیرینس زندگی، اتنا عزت، اتنا احترام وہاں کے رورل کمیونٹیز سے، جس کو ہم کہتے ہیں نا کمیونٹی لیڈرز سے، یا ان سے ملا جو کہ کہیں دنیا میں نہیں ملا. احترام کس طرح کا؟ احترام اس طرح کا کہ وہ آپ کے لیے اٹھ کے کھڑے ہوں گے. احترام اس طرح کا کہ سب سے آرام دہ جگہ آپ کو دیکھیں گے، آپ کو کھڑا نہیں ہونے دیں گے، آپ کو سب سے پہلے بیٹھنے کے لیے کہیں گے، آپ کا خیال رکھیں گے، جس کو اگر ہم پیٹرنائزنگ بھی کہیں تو لیکن آپ کو عزت ضرور دیں گے. البتہ ایک چیز ہے، وہ آپ کو سنتے کس طرح سے ہیں، اس کے اوپر عمل کس طرح سے کرتے ہیں. And when it comes to board rooms of educated people, امیجن کریں ایک ایسا بورڈ روم جہاں پہ میل ڈومینیٹڈ ایک کوئی بھی ڈسکشن چل رہی ہے اور اس میں ایک یا دو خواتین کی وائسز ہیں اور سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں. وہ لنڈن ہو سکتا ہے، وہ جاپان ہو سکتا ہے، وہ US ہو سکتا ہے، وہ پاکستان کا کوئی بہت بڑے ہوٹل کا کمرہ ہو سکتا ہے، یا کسی بہت بڑے آفس کا کمرہ ہو سکتا ہے. وہاں پہ میں نے دیکھا وہ وائس، وہ عزت، وہ احترام، وہ اسپیس وہاں پہ نہیں ملی. کچھ ہے جس کو لوگ کبھی کبھی کہتے ہیں گلاس سیلنگ، کبھی کبھی کہتے ہیں ہمارے لیے اسٹکی فلورز ہیں کہ ہمیں فرش ہی نہیں اوپر آنے دیتا. ایک تو سیلنگ ہے نا کہ سیلنگ سے اوپر نہیں جا سکتے، دوسرا ہمارے تو پاؤں فرش پہ اسٹکی فلورز پہ چپکے ہوئے ہیں. وہ ہیں بٹ دے آر مور towards the societies, towards the communities and within those circles جن کو ہم apparently بہت پڑھا لکھا کہتے ہیں. ڈر جانا، تھریٹن ہونا کہ کہیں اس کی آواز نہ سنی جائے، کہیں ایسے نہ ہو کہ یہ بول پڑے اور اس مائنورٹی گروپ کی آواز ہو. تو تعلیم، میرے خیال میں تعلیم از این ایجنڈا، بٹ اصل میں لڑکیوں کی تعلیم از مور آف اے جینڈر ایشو دین ایجوکیشن اٹ سیلف. تو پاکستان کے رورل کمیونٹیز کو، ان علاقوں کو سلام. however وہاں پہ ہمیں زیادہ ضرورت ہے اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو کم کرنے کی. بھروسے کا فقدان. کس بھروسے کا فقدان؟ اس باپ کے بھروسے کا فقدان جس کا تعلیم پہ اعتبار نہیں ہے. اس باپ کے بھروسے کا فقدان جس کو یہ ڈر ہے کہ اس کی بیٹی کمفرٹیبل یا سیف نہیں ہوگی اگر باہر جائے گی. اگر ہم اس رول کو، اس سیفٹی کو ایڈریس کر لیں تو میرے خیال میں سب سے زیادہ سپورٹ ہمیں رورل سے ملے گی. not we get from urban, but جو ہمارا ایک اسٹیریوٹائپ، ایک myth ہے کہ وہاں پہ نہیں کریں گے، آپ پرووائڈ تو کر کے دیکھیں. آپ وہ والی ہنزا از not that because I'm coming from there، ایک ایسی کمیونٹی ہے جی وہاں پہ تعلیم کا کافی ریشو ہے، اس لیے کہ وہاں اس کمیونٹی کو 1960 کے بعد یہ احساس ہوا کہ تعلیم ایک چیز ہے جو آگے لے کے جائے گی. اور انہوں نے ان سینس آف فیئرنیس نہیں، بیکاز دے لوڈ گرلز، اس لیے نہیں، یا یہ نہیں کہ جینڈر کی فیئرنیس کے لیے، انہوں نے اپنی اکنامک لائف کو، اپنی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے اپنی لڑکیوں کو بھی آگے اسکول میں جانے دیا. چھوٹی سی کمیونٹی، لیس دین 50,000 پیپل، لیکن اس پروپورشن میں اگر آپ دیکھیں تو ہر لڑکی اپنے آپ میں ایک مثال ہے.
हर लड़की अपने आप में एक सक्सेस की कहानी है। मतलब फ़ज़ा में पायलट है, डॉक्टर है, सर्जन है, लॉयर है, किस किस का नाम लूँ और किस किस का नाम नहीं लूँ। तो मेरे ख्याल में इट्स द रूरल को स्टिग्मेटाइज करना या इस तरह से कि हमारे कल्चरल नॉर्म्स को थोड़ी सी ज़्यादती होगी, बिल्कुल है। लेकिन मेरा ख्याल है कि उनकी जो भी क्या कहना चाहिए कंसर्न्स हैं, उस कम्युनिटी की जो भी एहसासात, जज्बा, जो उनका डर है, जो उनके अंदर थ्रेट है कि कहीं ये लड़की हमारी गैरत ना खराब करे, इज्जत ना खराब करे, हमसे आगे ना निकल जाए, उसको एड्रेस तो करने की कोशिश करें। मेरा पर्सनल तजर्बा, आई लव टू गो रूरल। मेरे कॉलीग्स को, मेरे दोस्तों को पता है कि जितना मज़ा, जितने दिल से मैं इन लोगों से मिलती हूँ और जितने प्यार हमें मिलता है और जिस तरह से हमारे प्रोग्राम्स को आउट ग्रो करने में हेल्प किया है, वो किसी और ने नहीं किया। बाकी प्रोसेसेस में घूम गए, रूरल कम्युनिटीज़ कभी प्रोसेसेस में नहीं घूमे। उन्होंने कहा हमें समझ आ गई है, अब हमारे लिए कह रही हैं, करें। बिल्कुल, थैंक यू सो मच। आपने अपनी बातों के दरमियान माशरे के उन पहलुओं से, चीज़ों से पर्दे उठाए हैं कि जो नॉर्मली हम जब बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स डिज़ाइन करते हैं तो हम ये चीज़ें भूल जाते हैं, क्योंकि उस वक्त शायद ये हमें अहम नहीं लगती, लेकिन ये बहुत अहम चीज़ें होती हैं। जिस तरह आपने बड़ी बुनियादी बात की, और मैं जब भी हम ख़वातीन की जिस भी तरक्की के हवाले से बात आए, चाहे वो सेहत के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो, तालीम की बात हो, रोज़गार की बात हो, तो आपने जो बात की है यही असल हमारा मसला है। इतना अब लोगों में अब चेंज थोड़ा सा आ गया है कि लोग चाहते हैं कि वो उनकी बच्ची भी आगे जाए, वो पढ़े लिखे, वो भी जो है एक बाएतमाद खातून भर के उभरे। लेकिन अगर इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल नहीं है, जिस तरह हमारे बहुत सारी जगहों पे अभी ये है कि अगर आप प्राइमरी तक लड़की को पढ़ा देते हैं, लेकिन अगर आप मिडिल और हायर तक उसको किसी सिटी भेजना पड़े, हॉस्टल में उसको एडमिट करना पड़े, तो यहाँ पे दो मसले आते हैं। या तो उन लोगों के फाइनेंसेस इतने नहीं होते कि वो अफोर्ड कर सकें, और दूसरा ये होता है कि कल्चर का इश्यू होता है। और कल्चर का इश्यू वही कि वो आपने जो बात की कि हमारा एक नैरेटिव बना है कि औरत को फैमिली का और पूरे खानदान का, एक्सटेंडेड खानदान का, पूरे एरिया का एक ऑनर समझा जाता है। तो वो ऑनर वो हर जगह अपने साथ लेके चल रही है, तो खानदान को भी फिक्र होती है। जिस तरह आपने कहा, ये मेरे साथ बहुत हुआ है। जब मैं अनमैरिड थी, जब मैं वालिद के साथ थी, मेरे वालिद कभी भी इन चीजों की तरफ निशानदेही नहीं करते थे, लेकिन लोग मेरे पीछे जो बातें बनाते थे, तो मेरे सब कॉन्शियस में ये चीज इतनी ज्यादा थी कि जब मैं अमेरिका से अवार्ड लेने जा रही थी तो मुझे ये फिक्र थी कि मैं पहनूंगी क्या और मैं अपना बाल और चेहरा कैसे मतलब वो करूंगी, क्योंकि और लोगों को यहाँ फिक्र भी ज्यादा इस बात की थी। बहुत कम लोग इस चीज को समझ रहे थे कि मुझे पाकिस्तान में से 10 खवातीन को जो अवार्ड मिल रहे, पूरी दुनिया से जो 10 खवातीन को अवार्ड मिल रहे हैं, उनमें उनकी बेटी का भी एक नाम है। लोगों को ये फिक्र ज्यादा थी कि शाद बेगम वहां पे जाके पहनती क्या है। तो जो आपने बात की वो मैं भी आगे लेके चलती हूँ कि हम जब अपनी रिवायात को, चीजों को अपने साथ लेके चलते हैं, तो हम थोड़ा सा ये कोशिश करते हैं कि हम अगली आने वाली लड़कियों के लिए रास्ते खोलें, क्योंकि हम चैलेंज भी कर सकते हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि जी हम नहीं मानते, लेकिन हम कुछ इसलिए मान के चलते हैं कि हम हमेशा कहते हैं कि जैसा देश वैसा बेस वाली बात भी करते हैं, लेकिन हम अपने कल्चर की जो हमारे ऊपर शोल्डर पे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि लोगों ने अगर दी है, तो उससे ये होता है कि आज फख्र होता है कि अगर कोई खातून, कोई बच्ची हमें देख के निकलती है और उसके वालिद का वो एतमाद होता है कि अगर आज निशात रियाज साहिबा का इतना नाम है, इतनी इज्जत है, तो वो अपनी बच्ची को एक एतमाद के साथ इस रास्ते पे चला सकते हैं। मुझे देखिए जितने हमारे और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में बड़ी हमारी ऐसी नामी गिरामी खवातीन सियासत में है, समाजी इदारों में है, डेवलपमेंट के इदारों में है, तो उनको देख के रास्ते हमवार हो रहे हैं। लेकिन जो आपने बड़ी बुनियादी सी बात की कि कहीं ना कहीं ये जो पावर डायनेमिक का थोड़ा सा है, वो भी हम खवातीन को समझने की जरूरत है कि ये सारी चीजें कहीं कनेक्ट है पावर डायनेमिक के साथ, कंट्रोल के साथ, ताकत के साथ। और ताकत जो है वो कोई भी नहीं शेयर करना चाहता। बहुत कम लोग वो होते हैं कि वो ताकत शेयर करते हैं। जिस तरह आज आप खुल के हमारे साथ अपनी ताकत शेयर कर रही हैं, आप हमें अपनी लर्निंग्स बता रही हैं, आप अपनी जिंदगी का जितना कुछ सीखा हुआ वो हमारे साथ बड़े खुले दिल से हमारे साथ शरीक कर रही हैं, क्योंकि आपको अपनी ताकत के छिन जाने का डर नहीं है। लेकिन बहुत सारे लोगों को अपनी ताकत के छिन जाने का डर होता है। सो ये आपने बड़ी अहम बात की। और यहाँ पे ये है कि हम हमेशा जब गर्ल्स एजुकेशन की पाकिस्तान में बात करते हैं
تو وہی والی بات ہے کہ جو آپ کی باتوں سے بھی آپ نے کہا کہ شاید اس وقت بہت بڑا جو چیلنج ہے وہ انفراسٹرکچر کا نہ ہونا ہے، یا اگر کہیں پہ ہے تو سفیشینٹ نہ ہونا ہے. یہ اس وقت سب سے بڑی رکاوٹ ہے، اور جتنا ہم لوگ مل کے اس میں اپنا اپنا کردار ادا کریں گے، یہ کسی ایک ادارے کا بھی کام نہیں ہے، صرف حکومت کا بھی کام نہیں ہے، ہم سب کے مل جل کے کرنے کا کام ہے. تو پھر ایک وقت شاید ایسا آ جائے کہ ہم یہ جو گیپ ہے، جس طرح آپ نے بات کی کہ ایک جینڈر ایشو ہے، تو پھر وہ ایشو اس کے ساتھ خود ہی وہ حل ہو جائے گا. اور جب ہم حل کی طرف جاتے ہیں، حل کی جب ہم بات کرتے ہیں، آپ نے چیلنجز کی بات کی، ہم تھوڑا سا اور حل پہ بات کرتے ہیں کہ یہ جو مائنڈ سیٹ جس کی آپ نے بات کی، جو انفراسٹرکچر کا نہ ہونے کی بات کی، اور اتنے ہمیں عرصہ لگ بھی گیا ہے، اور آج بھی وہ سارے گیپس کہاں پہ ہیں، کہاں پہ وہ ڈاٹ کنیکٹس نہیں ہو رہے جن کو ہم یا کوئی بھی جو ہے وہ کنیکٹ کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. صحیح ہے، میں وقت بھی دیکھ رہی ہوں شاید، اینڈ آئی ٹرائی ٹو بی بریف، اور اگر کوئی کویسچنز ہیں تو مور دین ہیپی. جی، سولوشن راکٹ سائنس نہیں ہے. دنیا نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ ہر مشکل سے مشکل وبا ایکسیپٹ کووڈ اور ہر قسم کی ٹیکنالوجی پالی ہے. یہ زمین کے آپ مارس تک جانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں یہ صرف اس چیز کا سولوشن نکالنا کہ ہم کیسے بچیوں کو مزید تعلیم کے لیے کیسے آگے لے کے جائیں، نہ صرف تعلیم کے لیے بلکہ ان کے کیریئر ڈیولپمنٹ کے لیے، گروتھ کے لیے، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے لیے. یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے، اور اس کے لیے کوئی بہت مشکل اور کوئی بڑا فارمولا نہیں چاہیے. اصل بات تو میرے خیال میں یہ ہے کہ سب سے پہلے کہ یہ ریئلائزیشن کہ ہمارے ڈی این اے میں، ہمارے آرکیٹیکچر میں، ہماری ہسٹری میں ہم نے کچھ چیزیں انہیریٹ کی ہیں. کچھ اچھی چیزیں ہیں، کچھ اسٹرینگس ہیں، اور کچھ ویکنیسز ہیں. اگین آپ تنگ ہوں گی، لیکن میں یہ ضرور کہوں گی کہ ہماری ایسٹرن ویلیوز، ہمارے اپنے کلچر کی جو ویلیوز ہیں وہ بہت پاورفل اور اسٹرانگ بھی ہیں. تو پہلی بات یہ ہے کہ ان میں سے کسی کو میرے خیال میں اپنی ویکنیس نہیں سمجھنا چاہیے. وی کین ٹیک ایوری تھنگ along. ایک بیٹی غیرت، عزت، آنر، سب چیزوں کی کسٹوڈین ہوتے ہوئے آگے جاتی ہے، اور یہی اس کا مان ہے، یہی اس کا فخر ہے، اور ہر چیز پیرلل چلاتی ہے. واٹ نیڈس ٹو بی ڈن؟ اگر میرے بس میں ہوتا تو میں 3 ضرور چیزیں کرتی. پہلی یہ کہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی، جی کانسٹیٹیوشن ہمارا جو آئین ہے وہ اس بات کی اجازت گارنٹی کرتا ہے کہ فری ایجوکیشن کم از کم پرائمری تک ملے گی، سب کے لیے تعلیم مفت کریں، صرف لڑکیوں کے لیے نہیں، لڑکی اور لڑکے دونوں کے لیے. کیونکہ اگر آپ صرف لڑکیوں کے لیے کریں گے تو ایشوز وہی رہیں گے، سینس آف کمپٹیشن وہی رہے گا، سوشل امبیلنس وہی رہے گا. اس کے لیے کیا چاہیے؟ 4% سے زیادہ کا بجٹ الوکیٹ کریں پلیز. زندگی ایک ایجوکیشن ایمرجنسی ہے جو کووڈ سے زیادہ بڑی ہے، ایک ایجوکیشن ایمرجنسی ہے جو کسی بھی ایمرجنسی سے بڑی ہے. 51% پاپولیشن آپ کا رچ ہیریٹیج ہے، وہ پاور ہے جو نہ نیوکلیئر پاور نہ ایٹم بم میں ہے. اس 51% کو ضرور کیپٹلائز کریں، and not only for نوکری but for your economy, for a better future. So request to the state. اور اگر کسی سے بھی ملاقات ہو تو ہر ایک سے میں یہی کہتی ہوں، کچھ بھی نہیں، صرف آپ ایجوکیشن پہ توجہ دیں. میں اور آپ کیا کر سکتے ہیں؟ میں اور آپ تھرڈ سیکٹر ہیں جی، ہم وائسز ہیں، ہم اپنی آواز بلند کریں، اپنے کردار، اپنے ایکشنز، اپنے نیٹ ورکس، اپنے الائنسز، اپنی سوچ، اور ہماری جتنی بھی لمیٹڈ ہمت ہے آخری دم تک اس ہمت کو چلائے رکھیں. وہ ایڈوکیٹس بنائیں، چیمپئنس بنائیں، اسٹرانگ اپنے نیٹ ورکس کو یوز کریں، اور اپنی مثال دینے کی کوشش کریں کہ اگر ایک لڑکی پڑھ لکھ جاتی ہے تو اس کے فائدے کیا ہیں، نقصان نہیں، اس سے کیا بینیفٹ ملتا ہے. آج میرا باپ شاید انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ایک پراؤڈ فادر ہوگا، میرا ہسبینڈ ایک پراؤڈ ہسبینڈ ہوگا، اور میرے بچے پراؤڈ سنز ہوں گے، اور وہ آگے میرے بچے اپنے بچوں کے ساتھ، بچیوں کے ساتھ، سوسائٹی میں وہ کچھ نہیں کریں گے جو یوزولی اس لڑکی کے ساتھ ہوتا رہا. So I think through our practice and through our actions. The third thing to women ourselves. کونڈولیزا رائس جی آپ کو پتا ہوگا امریکہ کی سیکرٹری آف اسٹیٹ تھی، بلکہ جب آپ کو ایوارڈ ملا تھا شاید ان دنوں میں وہ ہوں گی، یا آپ ہلری سے ملی ہیں. تو کونڈولیزا رائس نے ایک بہت بہترین کتاب لکھی ہے جی. انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ایک عورت کو اپنے آپ کو پروف کرنے کے لیے she has to be minimum twice as good as an ordinary man. تو ہم عورتیں، ہم لڑکیاں، ہم بچیاں یہ بالکل نہ سوچیں کہ ہمارے راستے آسان ہوں گے، اسٹیٹ سب بنائے گی، سب کچھ اویلیبل ہوگا تو ہم آگے جائیں گے. اسی مشکل کے اندر
we will be not twice as good, we will be 100 times as good than anybody else. تو ہمارا وہ جینڈر کا فائٹ سے لے کے اپنے انڈیویجول سکلز اور اپنی ہمت بندھائیں, ایک دوسرے کے ساتھ چلیں, اینڈ آئی ایم شیور پاکستان ہیز اے بیٹر فیوچر, ونڈرفل فیوچر, اور یہ 51% ہی ہوگا جو اس ملک کو کامیاب بنائے گا. بالکل, تھینک یو. آپ نے یہ میسیجز بھی بڑے کلیئر دیے ہیں, بہت پیاری آپ نے بات کی. کنڈولیز رائس کو میں اس لیے جانتی ہوں کہ جو ایوارڈ مجھے ملا تھا اس کی بنیاد اس نے اپنے ٹینیور میں رکھی تھی, اور اس سے یہ بھی لگتا تھا کہ وہ خواتین کے کاز کے ساتھ بڑی کمیٹیڈ تھی. اور ہمارے پاس اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں. آپ کی باتوں کے اندر جتنے آپ نے ہمارے ساتھ ٹائم میں باتیں کی ہیں, تو آپ نے بھی ایسے باتیں کی ہیں کہ وہ دل کرتا ہے ان کو نکال کے لکھ کے وہ بندہ الگ الگ سے بتائے کہ جی یہ چیزیں ہیں, اور یہ ہم کرتے ہیں. ہم ویمن وائسز پاکستان نے ایک ریت یہ قائم کی ہے کہ ہم اپنی خواتین سے کوٹس لیتے ہیں ایشوز پہ, اور ہم کہتے ہیں یہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے. ہم دوسروں کی بھی ہمارے لیے اگزامپل دیں, لیکن ہمارے لیے ہماری اپنی خواتین کی اوپینین, ان کے اپنے لرننگز, ان کے ایکسپیرینسز بھی ہمارے لیے وہ مشعل راہ ہے کہ جس سے ہم وہ استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. اور یہ جو آپ نے جس ترتیب سے آپ نے بات کی, اپنے اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی کی بات کی, آپ نے الائنسز کی بات کی, آخر میں آپ نے خواتین کی بات کی, بہت اور بڑی سالڈ آپ نے مثالیں دی. لیکن جو آپ کا جو ایکسپیرینس ہے, جو آپ کی جرنی رہی ہے, جو آپ کا سکسیس ہے, جو آج آپ کا ایک آپ کو جو اپنا ذات ایک مکمل آپ کو جو محسوس ہو رہا ہے, اور وہ آپ کے بیانیے سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کی شخصیت کتنی مکمل لگتی ہے. سو یہ ہوتا ہے بڑے تکلیفوں اور بڑے مشکلات اور بڑے چیلنجز سے گزرنے کے بعد بندہ ایسے سر اٹھا کے کہتا ہے کہ زندگی سے وہ جو اطمینان ہے وہ آپ کے چہرے سے عیاں ہوتا ہے, آپ کے الفاظ سے عیاں ہوتا ہے. تو اس کو دیکھتے ہوئے میں یہ جو آخر میں اپنے خواتین کی بات کی ہے, اس کو میں پہلے نمبر پہ لاؤں گی جب ہم خواتین کی بات کرتے ہیں. اور یہ ہے کہ ہم خواتین اگر مسئلوں پہ فوکس کریں گے تو ہمیں مسئلے ہی نظر آئیں گے. اس لیے ہمیں اپرچونٹی نکالنی ہے, سپورٹ نکالنا ہے. اگر ہمیں 10 لوگوں میں سے 2 لوگ بھی سپورٹ کرتے ہیں تو ہمیں ان 2 لوگوں کی سپورٹ کو دیکھنا چاہیے. اور اگر میں اکثر لڑکیوں کو بتاتی ہوں کہ میں جب اپنی مثال دیتی ہوں تو میں کہتی ہوں میں یونیورسٹی بھی نہیں گئی تھی, میں کالج بھی نہیں گئی تھی, میں نے آج کل میں نے اسلام آباد کے شہر میں رہتے ہوئے میں نے یہ فائدہ اٹھایا کہ میں نے ایوننگ میں MBA میں نے مکمل کیا ہے, کیونکہ میں نے کام کی وجہ سے اپنا کام جاری رکھا. میں نے میٹرک کیا, اس کے بعد میں نے سارے پرائیویٹ ایجوکیشن ملی تھی. تو میں کہتی ہوں آپ لوگ تو یونیورسٹیز میں پڑھی ہیں, آپ لوگوں کو تو بہت ساری چیزیں آتی ہیں. میں تو ایک چھوٹے سے گاؤں سے آئی تھی, تو آپ لوگ تو کر سکتی ہیں, میں نے تو شاید بہت زیادہ ٹائم لیا. سو وہی والی بات ہے کہ شاید میرے والد نے مجھے بچپن سے ہی میسج دینے شروع کیے تھے کہ اگر تم مسئلوں میں پڑھو گی تو مسئلے نظر آئیں گے تمہیں, اس لیے تمہیں راستہ دیکھنا ہے. تو یہ آپ نے بڑی اہم باتیں کی, اور میں سمجھتی ہوں کہ جتنی خواتین ہیں, جتنے مرد ہمیں سن رہے ہیں, آپ کی باتوں کو میں ایک باکس میں نہیں بند کرنا چاہتی, کیونکہ آپ نے جو باتیں کی یہ باکس میں بند نہیں ہے. ہم پورے معاشرے کی ایک ترقی ایک ساتھ میں چاہتے ہیں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ عورت آگے جائے یا مرد آگے جائے, ہم پورے معاشرے کو بہتر بنانا چاہتے ہیں, اور کیونکہ اس میں ہم سب کی بہتری ہے. آپ نے جب ابھی بات کی, ہمیں اکثر یہ بھی سننے میں آتا ہے کہ جتنا ہم عورت کی امپاورمنٹ پہ فوکس کرتے ہیں اتنا ہی ہمیں مرد کے ساتھ یہ بھی وہ کرنا ہے کہ اس نے اس امپاورڈ خاتون کے ساتھ کیسے سفر کرنا ہے. کیونکہ یہ بھی نہیں ہے کہ ہم خاتون کو امپاورڈ کر دیں اور ہم مرد کو پیچھے چھوڑ دیں, اور پھر اس کے لیے مشکل ہو اس امپاورڈ خاتون کو ساتھ لے کے وہ چلنا. کیونکہ جو بھی سفر ہے یہ ساتھ لے کے چلنے والا سفر ہے, کسی کو پیچھے چھوڑ کے نہیں جانا. اور یہ میرے خیال میں سلوگن بھی ہے لیونگ نو ون بیہائنڈ, اور اس طرح کی چیزیں بھی آتی ہیں. تو ہم سب وہی ہمارا وہ یقین ہے. جتنے کامنٹس آئے ہیں تو اس میں آپ کی باتوں کو بہت سارے لوگوں نے ویلیڈیٹ کیا ہے کہ ہاں یہ آپ نے جو بات کی ہے ایسے ہی ہوتا ہے اور یہی ہے. اور ساتھ میں آپ نے پھر جب خواتین کی ایجوکیشن کی بات کی تو آپ نے اکانومی کی بات کی, اور پھر آپ نے 51% یا لوگ اگر کہتے ہیں 1-2 نمبر کم کرنے سے بھی فرق نہیں پڑتا کہ 49 ہے 50 ہے 51 ہے, اس بحث میں ہم نہیں پڑھتے. لیکن میرا بھی ایک فرم یقین ہے کہ اتنے یہ جو آدھی آبادی, اس کو اگر آپ ان کا پوٹینشیل نہیں یوز کریں گے تو جو بھی چیلنج ہو, چاہے وہ امن کا ہے, چاہے وہ دہشت گردی کا ہے, چاہے وہ اکانومی کا ہے, چاہے وہ پراسپیرٹی کا ہے, ہم وہ نہیں وہ کر سکتے, اچیو کر سکتے. سو بالکل یہ ایک ایسٹ ہے, انٹیپڈ ریسورس ہے کہ جس کو
سب کو انگیج کرنا ہے اس کو اور آگے لے کے چلنا ہے، لیکن اس ریسورس میں خود اپنے آپ کو بھی ریسورس سمجھنا ہے. خواتین نے اپنے آپ کو بھی ریسورس سمجھنا ہے. میں نہیں چاہتی کہ خواتین اپنے آپ کو کس طریقے سے ولنریبل اور تھوڑا سا وہ سمجھے، کیونکہ آپ نے خود بات کی کہ ہم خواتین اپنے بڑے اعتماد سے بات، مجھے وہ بہت پیاری بھی لگی کہ ہم خواتین کے پاس ہم رکتے نہیں ہیں، ہم چلتی ہیں، گھبراتی نہیں ہیں، پیچھے نہیں مڑتی ہیں، آگے چلتی ہیں، سفر جاری رکھتی ہیں. سو بہت مزہ آیا آپ کے پاس، اور ساتھ میں میرے خیال میں جو گرلز ایجوکیشن کے چیلنجز ہے وہ بھی ہم نے ساتھ میں بہت اس پہ وہ بات بھی کر لی ہے اس میں. اور ہمارا جو سفر ہے یہ آگے بھی جاری رہے گا. آپ کے ساتھ یہ ہماری پہلی نشست تھی، آپ کے ساتھ گفتگو کی بہت ساری نشست انشاءاللہ کریں گے، کیونکہ آج آپ کی باتوں میں مجھے اور اندازہ ہوا ہے کہ آپ کے ساتھ اور کتنی باتیں ہو سکتی ہیں، تو وہ بھی انشاءاللہ کریں گے. ٹائم ہمارا کوئی، ہماری طرف سے ٹائم کا کوئی وہ نہیں ہوتا، لیکن میں کہتی ہوں کہ لوگوں کو بھی انٹیکٹ ہم رکھیں، اور آپ کو بھی میں بہت زیادہ وہ نہیں چاہتی کہ آپ فیملی اور چیزوں تھوڑی سی ہٹ کر بہت زیادہ ٹائم میں آپ کا لوں. لیکن آخر میں ضرور یہ چاہوں گی کہ اوور آل آپ کے کوئی خیالات ہو، کوئی چیز ہو آپ بتانا چاہتی ہیں، اور کوئی ایسی چیز جو آپ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں جس آخر میں ہم اس پہ بات کر لیں، پھر ہم انشاءاللہ اپنے پروگرام کو یہیں پہ وہ ختم کر لیں گے. لیکن اس کے کرنے سے پہلے یہ کہ میں تہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں، اور میں آپ کی تو مداح پہلے سے ہوں، آج کچھ اور بھی مداح ہوگی، کیونکہ آپ نے جو آپ الیکٹریکل انجینئر بنی تھی اور پھر وہ آپ کی جو جرنی ہے، تو وہ چیزیں یہ ہمیشہ ریمائنڈ ہوتی جائے گی. تو وہ جو آپ کی پرسنالٹی کے انوکھے اس کو جاننے کی خواہش تھی، وہ تھوڑی سی تشنگی میری آج پوری ہو گئی ہے. انشاءاللہ اس کو آگے بھی لے کے جائیں گے، آپ کے ساتھ بات چیت ہوگی. میں چاہتی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ اپنے آخر میں کچھ اپنے خیالات، اپنے جو احساسات ہیں وہ شریک کریں. تھینک یو شاد. باقی پرسنالٹی کی جو بات ہے، ابھی تو کیا کہتے ہیں، ابھی تو صرف جھلک ہے، اور کچھ بہت باقی ہے دوست، کریں گے. تو وہ ضرور کریں گے. ایک چیز دیکھیں، گرلز ایجوکیشن ہو یا ایجوکیشن ہے، پاکستان کا تقریباً 23 ملین بچہ آؤٹ آف اسکول ہے. اس 23 ملین کا تقریباً 50 سے 60% بچیاں ہیں. دنیا میں سیکنڈ ہائیسٹ نمبر آف چلڈرن آؤٹ آف اسکول آر ان پاکستان، جو کئی ملکوں سے بڑی آبادی ہے. تو یعنی کئی ایسے ملک اور ہمارا فیوچر آؤٹ آف اسکول ہے. اور مجھے اس بات کا بھی اندازہ ہے کہ دیر از نو میجک بلٹ جو اچانک سب کچھ ٹھیک کرے. ایون وہ بچے جو اسکول میں ہیں، کیا وہ بہتر انہیں ایجوکیشن مل رہی ہے؟ کیا ریلیونٹ ایجوکیشن مل رہی ہے؟ اور اگر ایجوکیشن مل رہی ہے تو جب وہ گریجویٹ ہو کے باہر آتے ہیں تو ان کے ساتھ معاشرہ، اکانومی، سوسائٹی، بزنس، فیملی، ان لاز، پیرنٹس کیا سلوک کرتے ہیں، یہ ایک بہت بڑا سسٹم ہے. What I would request all audiences، اگر آپ میں سے 10 لوگ بھی سن رہے ہیں تو پلیز ڈو ناٹ ویٹ فار اینی تھنگ. یہ ایک ایکو سسٹم ہے. اس ایکو سسٹم میں بہت ساری چیزیں ڈپینڈنٹ ہیں، ملک کے ریسورسز سے لے کے، ہماری سڑک سے لے کے، رکشے کا وہ ڈرائیور جو ایک بچے کو اسکول آتے جاتے اٹھاتا ہے، یا گاڑی میں گزرتا ہوا وہ بندہ جو ایک کھڑی بچی کو لفٹ کے لیے دیکھتا ہے اور مختلف خیالات اس کے ذہن میں آتے ہیں، یا اسکول کا وہ ٹیچر جس کو پتہ نہیں ہے کہ وہ فیمیل واش روم کہاں سے بتائے، اور جس کو یہ نہیں احساس کہ اگر جنڈر ایشوز پہ بات کریں یا رول ماڈلز پہ خواتین کی بات کریں تو وہ اتنا کوئی گناہ نہیں ہے، یا وہ فادر جس کو شرم آتی ہے یہ بتاتے ہوئے کہ میں نے اپنی بچی کو انجینئرنگ یا سرجن بنایا یا پولیس میں بھیجا، یا 1000 دفعہ رات کو اپنی بیوی سے سوچتا ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ ڈسکس کرتا ہے، یا وہ پالیسی میکر جو یہ سوچتا ہے کہ یہ 5 سال میرے ہیں اور اس 5 سال میں کچھ ایسا کروں جس میں بے شک انفراسٹرکچر بنے جو نظر آئے، یا وہ خاتون جو ایکٹیوسٹ جو یہ سوچتی ہے کہ صرف جنڈر رائٹس کے اوپر بات کرنے سے ہمارا تعلیم کا سلسلہ ٹھیک ہو جائے گا، یا صرف مردوں کے ساتھ لڑنے سے ٹھیک ہوگا. ان سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ دس از اے اسٹرگل ناٹ فائٹ فار جسٹس. This is a struggle for a coherent, connected society. This is a struggle for our future. اپنے مستقبل کو ہم نے جتنے مسائل دیکھے اس کو ہم کارو کر سکتے ہیں. ہم ابھی آرکیٹیکٹس ہیں، ایک نقشہ بنا سکتے ہیں جو آگے ہمارے بچوں، ان کے پوتوں، آگے آنے والی نسلوں کے لیے. If we have inherited a issue-based country or a nation or a world، کوشش کرتے ہیں کہ اپنے فیوچر میں اپنے آنے والی نسلوں کو کچھ بہتر دنیا دے سکیں، اور اس کے لیے مرد کا، خواتین کا، پڑھی لکھی خواتین کا، امپاورڈ خواتین کا، کانفیڈنٹ خواتین کا،
होप फुल ख़वातीन का, जज्बे से भरी हुई ख़वातीन का, जो रो भी सकती हैं और खिलखिला के हंस भी सकती हैं, जो गिरें तो उठ के उसी फ़ख्र से खड़ी होती हैं, जो कोई गलती करने के बाद भी ऐसा उन्हें डर नहीं लगता और वो एडमिट करती हैं। ऐसे माहौल को बनाने की कोशिश करें। ये एक बंदे का काम नहीं, ये एक डिपार्टमेंट का काम नहीं, ये एक स्टेट का काम नहीं, ये इमरजेंसी पूरे दुनिया की एजुकेशन इमरजेंसी है। अमेरिका में, इथियोपिया में, अफ्रीका में, चाइना में, दुनिया में हर जगह है। तो हम बिल्कुल अकेले नहीं हैं। हम में एक चीज़ ज़रूर है जो शायद मैं साइंटिफिकली प्रूव ना कर सकूं, लेकिन मुझे एतबाद है, ईमान है, एतक़ाद है कि हमारी औरत में जो रेजिलियंस, जो पावर है, जो एनर्जी है, वो बहुत कम देखने को मिलती है। लेट्स रिलाई ऑन दैट पावर। उस टर्बो एनर्जी को यूज़ करें, उस रेजिलियंस को यूज़ करें। मुश्किलों को आप ये समझें कि आप चार्ज हो रहे हैं, अभी चाबी मिल रही है हमें उसके लिए। उस टॉर्क को यूज़ करें, चलें उड़ें खुद भी। ज़िंदगी में, छोटी सी ज़िंदगी में सारी चीज़ें पैरेलल करें, जो कुछ कर सकते हैं। वेट ना करें मसाइल के सॉल्व होने का, वेट ना करें। मैंने भी जी आपकी तरह तालीम अपनी पूरी बच्चों के साथ की है। आखिरी PhD मैंने अपने छोटे बच्चे के साथ की है। अब तो वालिदैन कहते हैं कोई और डिग्री करोगी तो इसका मतलब है कोई और बच्चा आएगा। पैरेलल चलाएं सब। मुश्किलें, रोना, हंसना, गिरना, उठना, बम्पी रोड, ये ज़िंदगी का चार्म है, मोनोटनी नहीं। इस चार्म को एंजॉय करें, ज़िंदगी का फ़ायदा उठाएं और अपनी ज़िंदगी से लेट्स मेक at least some people happier and let's carve our own future. खुश रहें, सलामत रहें सब। इरशाद, थैंक यू फॉर द नेटवर्क, थैंक यू फॉर द अपॉर्चुनिटी। ये एनर्जी है जो रेडिएट होगी, जो फिजन और फ्यूजन रिएक्शन की तरह आगे जाएगी। और आप सबका बहुत शुक्रिया। और अगर मेरे अल्फाज से, मेरे बातों से अगर किसी को ज़रा भी बुरा लगा हो या किसी ऐसे लफ्ज़ का इस्तेमाल हुआ हो तो आई एम रियली सॉरी। कभी कभी जज्बात में, इमोशंस में हम ख़वातीन ऐसी हो जाती हैं, माफ़ कर दिया करें। थैंक यू। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। आपकी इतनी मोहब्बत भरी, इतनी प्यार से बातें करने का बहुत शुक्रिया। इससे मुझे ये खुशी हुई कि आपने कितने दिल से हमारे साथ ये जितना टाइम है ये गुजारा, और ये हमारे आपकी जिंदगी में ये हमारा एक हिस्सा बन गया है। और आपकी ये जो बात आपने की कि गिरेंगी भी, सारी चीजें होंगी, लेकिन हौसला नहीं हारना है, फिर भी खड़े होना है। बिल्कुल ये सारी चीजें इंशाल्लाह होंगी तो सफर भी चलता रहेगा। मेरे भी 2 बच्चे हैं, तो वो अभी करियर के उस हिस्से में हैं कि बहुत सारी चीजें मैं चाहती हूँ कि वो अपने फैसले खुद करें, तो कुछ चीजों से वो घबरा जाते हैं थोड़े से। तो जब वो घबरा जाते हैं तो वो कहते हैं ये मुझसे नहीं होता। तो मैं उनसे कहती हूँ कि जो मेरी जिंदगी का तजुर्बा है वो मुझे ये कहता है कि जो जिंदगी का जो सफर है, ये कांस्टेंट फिक्सिंग का प्रोसेस है। आप रोज एक मसला हल करेंगे, रोज एक नया मसला सामने आएगा। आप इस तरह की जिंदगी इंसान की उसमें नहीं आ सकती कि आप सारे मसाइल पे एक साथ उसका हल जो है वो हो जाएगा और फिर अगले दिन आपका कोई मसला नहीं पेश आएगा। लेकिन एक फायदा जरूर होता है कि जितना आप मसाइल को हल करते हैं, आपका जो रेजिलियंस है वो बढ़ता है, आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है, तो आप फिर डरते नहीं, आप घबराते नहीं हैं। और यही फिर ये जो मैसेज है ये हम सब औरतों ने, हमारे पूरे मुल्क में हर मर्द, हर बच्चे ने, सब ने यही सीखना है, जो कि आपने बड़े खूबसूरत तरीके से बताया कि मसाइल भी होंगे, मुश्किलात भी होंगे, लेकिन उससे डर के पीछे हटना नहीं है, घबराना नहीं है। कोई घबराना नहीं है का स्टेटमेंट से पूरे मुल्क में लोग बड़ा फनी होगा, लेकिन ये सही है। घबराना किसी भी हाल में नहीं है, आगे बढ़ना है, क्योंकि आगे बढ़ने में ही जिंदगी की असल चाशनी है और वो मुस्कुराहटें हैं। हर सुबह का आगाज जो है वो खूबसूरती से करना है, क्योंकि जिंदगी एक बार ही मिलती है, तो फिर क्यों ना इसको एंजॉय करें। तो मैं तो कहती हूँ कि मैं समझती हूँ कि मेरी आज का दिन बहुत खूबसूरत दिन है। आज की शाम का मैं क्या कहूँ कि पता नहीं क्या मैंने आज इतना अच्छा कुछ किया है कि जिसका सिला इतना खूबसूरत टाइम आपके साथ गुजारने को मिला है। आपकी बातें मैं सोचती हूँ ये YouTube पे भी ये टॉक आगे अवेलेबल होगी। मैं बातें हमारे साथ की है वो लोग इसको बार बार सुने, और मैं आज आपसे ये वादा लेके ये निशस्त खत्म कर रही हूँ कि हम आपको बार बार बुलाएंगे और आपके साथ बार बार बातचीत होगी इंशाल्लाह। आप हमें टाइम इसमें देंगे। आपकी मोहब्बत का, आपकी शफकत का
آپ کی شکریہ آپ کی بڑے دل اور جان سے ہمارے ساتھ موجود ہونے کا آج. تھینک یو، بہت شکریہ شاد. خوش رہیں، آباد رہیں. تھینک یو. شام سلام.